अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, तो कहिए कैसे मिजाज हैं, क्या हाल अहवाल है आप सबका, और आप सबके यहाँ मौसम कैसा है। फ़िलहाल तो जनाब गर्मी ने ज़ोर पकड़ा हुआ है। बादल आते हैं, झलक दिखाते हैं और चले जाते हैं बरसे बगैर। बात करें कहानी की तो जनाब कहानी दिलचस्प लग रही है और मुझे अभी से आइडिया होना शुरू हो गया है कुछ कुछ, लेकिन मैं आप सबका जो है वो क्या कहते हैं, दिलचस्पी, आपका इंटरेस्ट जो है वो ख़राब नहीं करना चाहती कहानी में। मैंने खुद भी अभी पूरी नहीं पढ़ी है, लेकिन थोड़ा सा आइडिया हो जाता है ना कहानी को रीड करते हुए कि आगे शायद इस तरह का हो। तुक्के लगाना शुरू कर दिए हैं मैंने और मुझे लगता है कि मेरे तुक्के दुरुस्त होंगे। आप सब भी यकीनन महसूस कर रहे होंगे कहानी सुनते हुए। तो बहरहाल कहानी को काफ़ी दिलचस्प लगती है और मुझे लगता है कि बोर नहीं करेगी हमें, यानी बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग ना भी हुई तो थोड़ी एवरेज सी कहानी ज़रूर होगी। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। तो जनाब कहानी का नाम है मेरी ज़ीस्त का हासिल। मुसन्निफ़ा है राबिया नूर, किस्त नंबर 2। और इस कहानी की जो एपिसोड हैं वो तकरीबन 6 से 7 हो सकती हैं। कोई मैं हतमी तौर पर नहीं कह सकती, अंदाज़ा है कि 6 से 7 एपिसोड इसकी हो जाएंगी। जिंदगी अपने मामूल पर रवां थी। राबेल कतर जा चुकी थी। सुल्तान विला के 2 मकीन रुखसत होकर मिडल ईस्ट रवाना हो चुके हैं। हसान आजकल एक केस पे काम कर रहा था। उसका ज़्यादातर वक्त ऑफिस में गुजरता। अलीज़ा की डे और नाइट ड्यूटीज़ जारी थी कि ज़िंदगी मसरूफ़ से मसरूफ़ तर हो गई थी। ऐसे में सिर्फ अशर था जिसको अपनी ज़िंदगी रुकती हुई महसूस हो रही थी। उसे अभी तक खदीजा बेगम से अपने और रिदा के सिलसिले में बात करने का मौका नहीं मिल पा रहा था। कई बार की कोशिश के बावजूद वो अपनी बात नहीं कह पाया था। आज उसने तहैया किया था कि हर हाल में बात करेगा और किस्मत ने उसको ये मौका दे भी दिया था। डिनर के बाद खदीजा बेगम अपने कमरे में वार्डरोब की सफाई कर रही थी जब वो बाबा जान की गैर मौजूदगी का यकीन करते हुए उनके कमरे में चला आया। अम्मी जान, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी है। लहजे में बेकरारी की झलक थी। हाँ कहो, वो हनूज अपने काम में मसरूफ़ रहीं। नहीं ऐसे नहीं, आप इधर आकर बैठे। वो उनका हाथ थामे उन्हें बेड तक ले आया। खदीजा बेगम नाफहम तासुरात लिए अपने बेटे के चेहरे के उतार चढ़ाव देख रही थी। वो किसी कश्मकश में दिखाई दे रहा था। क्या बात है अशर, सब खैरियत है? उसके चेहरे पर फैली परेशानी को भांपते हुए उन्होंने पूछा। जब भी उसने हिम्मत करके बात करने का फैसला लिया। अम्मी जान, वो मेरी यूनिवर्सिटी में नहीं, मेरी क्लास में एक लड़की है रिदा। ठहर ठहर कर कहता माँ के मुमकिना रवैया को लेकर वो बहुत मुस्तरिब हो रहा था। नामुकम्मल बात कहकर माँ के तासुरात देखने के लिए कुछ पल रुका। वो बिल्कुल खामोश उसे ही देख रही थी। अम्मी जान, मैं उसे पसंद करता हूँ और उसे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन अभी नहीं, मतलब 1-2 साल तक या जब आप चाहेंगी। बस अभी एक बार आप उनके घर जाकर उनसे मिल लें। उसने डरते डरते बेरब्त लहजे में बात खत्म करके अपनी माँ के तासुरात का जायजा लेना चाहा। इस बार वो उसे संजीदा और पुरसोच दिखाई दी। वो बात की तह तक पहुंच चुकी थी। अच्छा तो ये बात है, मियाँ साहबजादे को शादी की जल्दी हो रही है। कुछ तवक्कुफ के बाद वो गोया हुई। नहीं अम्मी, शादी की जल्दी नहीं है, आप समझ नहीं रही। अशर अब नाउम्मीद सा दिखाई दिया। उसका ख्याल था कि शायद वो उसकी आद कही बात समझ जाएंगी, इसलिए खफकी लिए बोला। अशर, मैं सब समझ रही हूँ, लेकिन तुम भी समझो। मैं ऐसे मोइस को छोड़कर तुम्हारे लिए कोई फैसला कैसे कर सकती हूँ? वो तुमसे बड़ा है। उन्होंने अपने तौर पर उसे नरमी से समझाने की कोशिश की। अम्मी, मैं कौन सा शादी का कह रहा हूँ, सिर्फ मंगनी का ही तो कहा है। मोइस भाई जानते हैं ये सब, उन्हें तो कोई एतराज़ नहीं है इस बात पे। अब वो बाकायदा झंझला कर रह गया था। मोइस जानता है ये सब? उन्हें धचका लगा था। जी, और वो रीता से मिल भी चुके हैं। 1-2 बार यूनिवर्सिटी में उनकी मुलाकात हुई थी। उनके पूछने पे उसने बताया। अच्छा ठीक है, मैं सोचूंगी इस बारे में। तुम अभी सिर्फ अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। उलझन का शिकार होकर उन्होंने उसे डांटते हुए कहा। जी, इतना कहकर बददिल सा होकर वह अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। इनको अपनी औलाद की खुशी से बढ़कर कुछ अजीज नहीं था, लेकिन मोइज़ और उससे जुड़ी सच्चाई, क्या जो मैंने किया वो बताने का वक्त आ गया है, या जो क़यामत माजी में इस घर पे बीती थी वही हकीकत थी? वो नहीं जानती थी, मगर एक तूफान इस घर का रुख कर सकता है, इतना वो जानती थी। और इसी सोच ने उनको बेचैन कर दिया। अगले रोज सुल्तान विला में रात के पहले पहर हस्बे मामूल खामोशी का राज था। मुलाजिम अपने क्वार्टर में, जबकि घर के मकीन अपने अपने कमरों में गोशा नशीन थे। लाउंज में टीवी की मध्यम सी आवाज ने आने वालों का इस्तकबाल किया। ऐसे में हेल्थ एंड केयर मैगजीन का माहाना शुमारा डॉक्टर हशमत के हाथ में था।
وہ خلاف معمول آج گھر پہ تھے اور رات کے اس پہر لاؤنج میں صوفے پر بیٹھے مس علیزہ نور کے نام سے شائع ہونے والا آرٹیکل پڑھ کر فارغ ہوئے تھے۔ معیز ابھی ابھی ہسپتال سے گھر آیا تھا، سلام کہتا وہیں صوفے پر ڈھہ گیا۔ تھکاوٹ کے زیر اثر اپنے بائیں ہاتھ سے آنکھوں اور ماتھے کو مسل رہا تھا جب حشمت صاحب کی آواز کانوں سے ٹکرائی۔ واہ، بہت خوب، کیا لکھتی ہیں یہ محترمہ؟ میگزین میز پر رکھتے انہوں نے اس سے کہا۔ کس محترمہ کی بات کر رہے ہیں بابا؟ ان کے نافہم تبصرے پر چونک کر انہیں دیکھنے لگا۔ مس علیزہ نور کی بات کر رہا ہوں۔ کیا ذہانت پائی ہے، اتنی اعلیٰ پائے کی معلومات کو لفظوں کی زبان دیتے ہوئے جس خوبصورتی سے صفوں پر اتارتی ہے، لگتا ہے کسی نے زندگی اتار دی ہو۔ پڑھ کر اچھا لگتا ہے، تم بھی یہ آرٹیکل ضرور پڑھنا۔ متاثر کن لہجہ اپنائے انہوں نے کہا۔ بابا، لگتا ہے آپ تو کچھ زیادہ ہی متاثر ہو گئے ان محترمہ سے۔ آنکھیں سکیڑے اس نے شرارت بھرے لہجے میں کہا۔ ان باپ بیٹے کے درمیان روایتی باپ بیٹے والا تعلق کم ہی تھا۔ معیز کے لیے وہ اس کے ایک بہترین دوست تھے، کچھ دونوں کی سرگرمیاں بھی ایک جیسی تھیں۔ بیٹا، ہم نے یہ بال دھوپ میں سفید نہیں کیے ہیں، بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں معیز جن کے الفاظ سے زندگی کے ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ ان کے لہجے میں سنجیدگی کا عنصر واضح تھا۔ معیز، میں سوچ رہا ہوں کہ وارسی صاحب سے مل کر ایک میٹنگ نہ کر لوں مس علیزہ سے، انہوں نے اس سے مشورہ مانگا تھا۔ میٹنگ؟ وہ کیوں؟ اس بار وہ بے حد حیران ہوا تھا۔ بابا تو کچھ زیادہ ہی فریفتہ ہو رہے تھے۔ ذہین لوگوں کو کبھی بھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے، بہت متاثر کن شخصیت کے مالک ہوتے ہیں، اور ویسے بھی میرا دل کہہ رہا ہے کہ میں ان سے ایک بار ملوں۔ یوں سمجھ لو ایک ادنا سا فین ہوں ان کا اور ایک ملاقات ضروری سمجھتا ہوں۔ ازلی بشاشت لیے وہ آنکھ دبا کر شرارت سے بولے تو وہ مسکرا دیا۔ کس سے ملاقات کرنے کا ارادہ ہے ڈاکٹر صاحب کا؟ خدیجہ بیگم نے شاید گفتگو کا آخری حصہ ہی سنا تھا۔ صوفے پہ معیز کے برابر بیٹھتے عام سے انداز میں استفسار کیا۔ امی جان، بابا کسی محترمہ سے کچھ زیادہ ہی متاثر ہو گئے ہیں اور اب ملاقات کا ارادہ فرما رہے ہیں، خبر رکھا کرے۔ شرارت سے بھرپور لہجے میں اتنا کہہ کر وہ صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا، اپنا کوٹ اور لیپ ٹاپ سنبھالے فریش ہونے کا ارادہ لیے کمرے کی جانب بڑھنے لگا۔ اچھا بس بہت ہو گیا معیز، ذرا فریش ہو کر کھانا کھا لو، پھر مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ خدیجہ بیگم کچھ الجھی ہوئی تھی، اس لیے لہجے میں ایک خفگی لیے ہوئے کہا۔ سینے چڑھتے ہوئے اس نے پلٹ کر حیرت سے ماں کو دیکھا جو خلاف معمول آج کچھ سنجیدہ دکھائی دے رہی تھی۔ سنجیدگی سے اس بات میں سر ہلاتا وہ آگے بڑھ گیا۔ نومبر کی ابتدائی ایام میں اسلام آباد کی فضاؤں میں خنکی کا احساس مزید بڑھ گیا تھا۔ درختوں کے پتوں کی آوارہ گردیاں کم ہو کر رہ گئی تھیں۔ سرخ اور پیلے پتے پیدل چلنے والوں کے استقبال کے لیے راستے میں بکھرے پڑے تھے۔ ایسے میں آج اس کا ارادہ بک شاپ پہ جانے کا تھا۔ امی جان کو بتا کر ٹھنڈی ہوا کے جھونکے کو اپنے اندر اتارتی، وائٹ ہوڈ پہنے پیدل چلتی 15-20 منٹ کی مسافت پہ موجود اسلام آباد کی ایک بڑی سی بک شاپ پر چلی آئی، جہاں کچھ اور کتابوں کے شوقین افراد بھی موجود تھے۔ وہ ارد گرد سے بے نیاز مختلف ریک پر رکھی کتابوں سے کبھی ایک کتاب اٹھا کر الٹ پلٹ کر دیکھتی تو کبھی دوسری، جیسے فیصلہ ہی نہ کر پا رہی ہو کہ کیا خریدے اور کیا چھوڑے۔ تبھی کسی نے ایک کتاب اس کی جانب بڑھائی تو وہ چونکی، کتاب دینے والے کے ہاتھ کا تعاقب کیا، نگاہوں میں شناسائی اور حیرت کی لہر ابھری۔ سفید کاٹن کا شلوار سوٹ زیب تن کیے، آستین کوہنی تک چڑھائے، کھڑی ناک اور بادامی آنکھوں میں جھلملاتے شرارت کے رنگ، مسکراتے لب، ماتھے پہ بکھرے بال اور کثرتی جسم کا مالک وہ شخص بلا شبہ خوبصورتی اور وجاہت میں اپنی مثال تھا۔ پل بھر کو وہ مبہوت ہوئی تھی۔ اس کی محویت کو محسوس کرتے مسکراہٹ دبائے اس نے کہا، یہ لو، بہت اچھی کتاب ہے، بالکل تمہاری طرح۔ آخری الفاظ زیر لب کہے گئے تھے۔ اس نے خفت سے نگاہیں ہٹاتے کتاب کو تھام لیا۔ نومبر کے آغاز میں پچھلے کچھ روز سے ہونے والی بارشوں نے اسلام آباد میں سردی کا احساس بڑھا دیا تھا۔ خدیجہ بیگم نے آج مارکیٹ جانے کا پروگرام بنا لیا۔ جینز اور ٹی شرٹ کے ساتھ بلیک لیدر کی جیکٹ میں ملبوس اشرف فراغت سے سیٹی کی دھن پہ گنگناتا تیز تیز زینے اتر رہا تھا۔ اس کا رخ بیرونی دروازے کی جانب تھا جب لاؤنج میں موجود خدیجہ بیگم نے اسے بے اختیار پکارا۔ اشر؟ جی امی جان۔ وہ لمحہ بھر رکا اور پلٹے بغیر شوق لہجے میں جواب دیا، میرے ساتھ ذرا شاپنگ مال چلو، موسم بدل رہا ہے تو اماں جی کے لیے 2-4 جوڑے لینے ہیں۔ جھٹکے سے رخ موڑ کر ماں کو دیکھا۔ وہ مارکیٹ جانے کے لیے بالکل تیار کھڑی تھی۔ اف، منہ حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ لیکن امی جان، میں جا کر کیا کروں گا، آپ شانزے کو لے جائیں، اس نے بے دلی سے جواب دیا۔ کسی بھی خاتون کے ساتھ شاپنگ پہ جانا اسے ہمیشہ دنیا کا فضول ترین کام لگتا تھا۔ شانزے بک شاپ تک گئی ہے، اب تم چلو گے؟ انہوں نے تحکمانہ انداز اپناتے ہوئے پوچھا۔ اس کو بھی آج ہی جانا تھا، منہ بسورے وہ کہہ رہا تھا۔
अच्छा चलें, अब ये काम भी मुझे ही करने पड़ेंगे। चारों नाचार उसने हामी भरी। इस बात से बेखबर कि कुछ सफ़र ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। ये भी उनमें से एक है। मॉल पहुंचकर खदीजा बेगम ने 2-3 शॉप से खरीदारी की। वो दूसरी मंजिल के जंगले से पुश्त टिकाए बेदिली से इर्द गिर्द नजरें घुमाता लोगों को गहरी नजरों से जांच रहा था कि अचानक उसकी नज़र सामने से आती रिदा और अलीजा पे पड़ी। चेहरे का रंग एकदम बदला। खुशगवार मूड के ज़ेरे असर कदम फौरन उसकी जानिब बढ़ा दिए। हेलो, तुम यहाँ क्या कर रही हो? अशर ने हैरान होते हुए बेताबी से पूछा। वालेकुम अस्सलाम अशर, लोग शॉपिंग के लिए अमूमन यहीं आते हैं। रिदा ने आंखें मटकाते भरपूर तंजिया लहजे में उसका इस्तकबाल किया। मुझे लगा शायद तुम चिड़ियाघर जाती होगी। उसके तंजिया रद्द-ए-अमल को महसूस करते हुए चिढ़कर कहते उसने खफगी से उसे घूरा। नहीं, जहाँ तुम होते हो वहाँ जाने से मैं ज़रा एतराज़ बरतती हूँ, दो बदू जवाब दिया। फिर ख्याल आने पे उसने अलीज़ा का तारुफ अपनी कज़न की हैसियत से करवाया। आपसे मिलकर खुशी हुई, शगुफ्ता लहजे में उसने कहा। अभी वो मजीद कुछ कह रहा था जब खदीजा बेगम उसे पुकारती उसी जानिब चली आई। उसे 2 लड़कियों के पास खड़े देखकर ठिठक गई। करीब जाकर सवालिया नज़रों से अशर को देखा तो उसने उनकी मुश्किल आसान करते हुए तारुफ करवाया। अम्मी जान, ये मेरी क्लास फेलो रिदा है और ये इनकी कज़न अलीज़ा, उसने मासूमियत से कहा। रिदा के नाम पर वो चौंकी, गौर से उसे देखा जो बहुत अपनायत से सलामती भेजने के बाद अब उनकी खैरियत दरियाफ्त कर रही थी। मोहनी सी सूरत, ब्राउन घुंघराले बालों को कैचड़ में जकड़ने की नाकाम कोशिश की गई थी। 1-2 लटे मुसलसल चेहरे का तवाफ कर रही थी। सादा सा लिबास, जेबतन किए मेकअप से आरी चेहरा, उस पल उन्हें वो बहुत प्यारी लगी थी। उससे पढ़ाई और घर वालों की बाबत इस्तफसार किया और कनखियों से अशर को देखा। वो महवियत से रिदा को ही देख रहा था कि माँ से फर्मा बरदारी और अपनायत से बात करती वो सीधी दिल में उतर रही थी। चलें अशर। कुछ देर बाद वो मुस्कुराती आंखों से उसे देखते हुए बोली तो उनकी पुकार पे वो चौंका। जी अम्मी जान। खजल सा होकर बालों में हाथ फेरने लगा। उन्होंने रिदा का गाल तपतपाते हुए दोबारा मुलाकात का इंदिया सुनाते अपनायत से खुदा हाफिज कहा और कदम गाड़ी की जानिब बढ़ा दिए। वापसी में उन्होंने महसूस किया कि रिदा से मुलाकात के बाद अशर की आंखों की चमक बढ़ गई थी और लबों पर एक खास मुस्कुराहट रक्स करने लगी थी, जैसे ताज़ा खिले फूलों के गिर्द तितलियां रक्स करती हैं। घर पहुंचने तक लबों पर पुरसोच मुस्कुराहट लिए वो एक फैसला ले चुकी थी, अशर और रिदा की जिंदगी का फैसला। हसान का मामूल था कि हफ्ते में एक दिन उस बुक शॉप पे ज़रूर आता था। आज भी जब बुक शॉप में दाखिल हुआ तो सामने ही वो शनासा चेहरा दिखाई दिया। हमेशा की तरह इर्द गिर्द से बेनियाज, चेहरे पर इस्तराब और परेशानी के तासुरात लिए। पता नहीं इर्द गिर्द से बेनियाज चेहरे बगैर इजाज़त लिए सीधे दिल में क्यों उतर जाते हैं। उसकी एक एक हरकत को देखते उसने सोचा। वह लबों पे खूबसूरत मुस्कुराहट लिए बहुत देर तक उसके जारी शुगल से महसूस होता रहा, जो कभी एक किताब उठाती तो कभी दूसरी। फिर कुछ सोचते हुए किताब वापस रैक पे रख देती। इसी असना में हसान ने उसकी मुश्किल आसान करने के लिए एक किताब उसकी जानिब बढ़ाई तो वो चौंकी। आप यहाँ? किताब थामते हुए उसने कहा। हाँ, मैं अक्सर यहाँ आता हूँ। बेफिक्र रहो, तुम्हारा पीछा नहीं कर रहा था। उसकी तरफ झुकते हुए उसने आखिरी फिक्रा कहा तो वो मुस्कुरा दी। यूनिवर्सिटी कैसी जा रही है? अब वो पूछ रहा था। अच्छी जा रही है, आम से अंदाज में उसने जवाब दिया। अब तो नहीं कभी कोई मसला हुआ? उसके पूछने पर वो चौंकी, फिर याद आने पर सर नफ़ी में हिला दिया तो उसने उसे कहते सुना, कभी होगा भी नहीं। क्या मतलब? चौंकते हुए उससे पूछा। हसान ने मुस्कुराते हुए गहरी नज़र उस पर डाली और कहा, कुछ नहीं, चलो बुक्स की पेमेंट करें। उसे साथ लिए वो काउंटर की जानिब बढ़ा और अदायगी करते उसे साथ लिए बाहर निकल आया। उस दिन के वाक़े के बाद उसने शानजे के गिर्द ना नज़र आने वाला हिफाजती हिसार कायम कर दिया था, जिससे वह खुद भी बेखबर थी। उसके लिए यह सब करना मुश्किल नहीं था। शानजे, अगर बुरा न लगे तो मैं घर छोड़ दूं? इतने अरसा में पहली बार उसने उसका नाम पुकारा था। वो बेइख्तियार चौंकी और इतना ही पूछ सकी, आपको मेरा नाम कैसे मालूम हुआ? मैंने तो नहीं बताया था। मासूमियत भरा सवाल था। उसकी मुस्कुराहट गहरी हुई। उस दिन तुम्हारी नोटबुक पे लिखा देखा था। उसने मुबालगा आराई से काम लिया, हालांकि सारी मालूमात उसने यूनिवर्सिटी से ली थी। एक पुलिस एहलकार वाले जरासीम तो बहरहाल उसमें मौजूद थे। जाने उसके जवाब से उसे तसल्ली हुई थी कि नहीं, लेकिन वो खामोश रही। शानजे, तुम्हारे नाम से पहले भी मैंने कुछ कहा था। उसको खामोश देखकर फिर कहा। उसने नासमझी से अबरू सुकेड़े थे। उसे देखा। मैंने कहा था कि मैं तुम्हें घर छोड़ दूं। कुछ देर सोचने के बाद उसने इस बात में सर हिला दिया। दूसरा हैरत का झटका उसे तब लगा जब खामोशी से ड्राइविंग करते उसने गाड़ी सुल्तान विला के गेट पर रोकी, जिस पे वो कदरे चौंकी। उसे सिर्फ उसका नाम ही नहीं बल्कि घर का एड्रेस भी मालूम था। आप कौन हैं? हैरत में मुब्तला होकर उसने बेइख्तियार पूछा। इंस्पेक्टर हसान खलील।
کچھ پل اسے دیکھنے کے بعد مسکراہٹ دبائے اس نے اپنا پورا تعارف کروایا۔ انسپکٹر پر شانزے نے ایسی نظروں سے اسے دیکھا جیسے اس کے پولیس آفیسر ہونے پہ شک ہو۔ وہ زیر لب مسکراتا اس کے تاثرات جانچ رہا تھا کہ اتنے میں اس کا موبائل بجا۔ کال ایس پی کمال شاہ کی تھی۔ جی سر ٹھیک ہے، جی میں راستے میں ہی ہوں، اوکے۔ دوسری جانب سے جانے کیا ہدایات دی جا رہی تھی جنہیں وہ بہت غور سے سن رہا تھا اور مختصر جواب دے رہا تھا۔ کال بند کرنے کے بعد وہ شانزے سے مخاطب ہوا۔ وہ ہونک بنی ساری کارروائی دیکھ رہی تھی۔ شانزے مجھے ابھی جانا ہوگا۔ وہ ایک ٹرانس کی کیفیت میں اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس بات میں سر ہلاتی گاڑی سے نکل آئی۔ وہ ایک نظر اس پر ڈالتا گاڑی بھگا لے گیا۔ جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہ ہوا تب تک وہ وہیں کھڑی رہی، پھر تھکے تھکے سے قدم اٹھاتی اندر کی جانب چل دی۔ وہ ہاسٹل کے چھوٹے سے لان میں رکھی کین کی کرسی پر مگن سے انداز میں بیٹھی نومبر کی نرم دھوپ کی تمازت کو اپنے اندر اتارتی آنکھیں موندے ہوئے تھی۔ بلیک شفون کی لمبی فراک زیب تن کر رکھی تھی جس کے کناروں پہ سلور پٹی لگی تھی اور چوڑی دار پجامہ کے ساتھ نیٹ کا بلیک دوپٹہ کندھے سے آدھا سرک کر نیچے زمین کو چھو رہا تھا۔ آج کل اس کی واحد مصروفیت ہاسپٹل تھی۔ وہ ایک بہت قابل اور پروفیشنل ڈاکٹر ثابت ہو رہی تھی کہ اس کے تمام سینئر ڈاکٹرز بھی اس کے معطرف تھے۔ آج چند گھڑیوں کی فرصت ملی تو وہ لان میں چلی آئی۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی جب موبائل کی مخصوص ٹون سنائی دی۔ موبائل اٹھا کر دیکھا، اسکرین پر روشن ہونے والا نام وارسی صاحب کا تھا۔ اس نے جھجکتے ہوئے کال ریسیو کیا۔ السلام علیکم۔ جی وارسی صاحب کہیے، سب خیریت ہے؟ متانت سے سلامتی بھیجنے کے بعد اس نے کال کرنے کا مقصد پوچھا۔ جی مس نور سب خیریت ہے، آپ کا آرٹیکل ابھی تک موصول نہیں ہوا، اسی کی بابت دریافت کرنا چاہ رہا تھا۔ دوسری جانب وارسی صاحب اپنے مخصوص پیشہ ورانہ انداز میں مخاطب تھے۔ جی میں چند روز میں دے جاؤں گی، جاب کی مصروفیت کی وجہ سے وقت نہیں نکال پائی، اس کے لیے معذرت، اس نے رسانیت سے وجہ بتائی۔ ٹھیک ہے مس نور، میں آپ سے ایک بات اور کرنا چاہ رہا تھا، جھجکتے ہوئے انہوں نے کہا۔ سیاہ آنکھوں میں ٹھٹکنے کا تاثر ابھرا۔ جی کہیے، میں سن رہی ہوں، پورے اعتماد لہجے میں استفسار کیا۔ آپ اس جمعہ کو 4 بجے تک ہمارے آفس آ سکتی ہیں؟ اصل میں ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں سرجن احمد صاحب، وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں، آپ کے آرٹیکلز کو باقاعدگی سے پڑھتے ہیں، ان کی درخواست پہ ہی میں آپ کو کال کر رہا ہوں، آپ کو ان سے مل کر بہت خوشی ہوگی۔ وارسی صاحب نے اصل مدعا بتایا۔ کچھ دیر کی سوچ بچار کے بعد اس نے اوکے کا سگنل دے دیا۔ اچنبے کا شکار تو ہوئی کہ ملنے کا مقصد معلوم نہ تھا، مگر ابھی اس سوچ کو کسی اور وقت کے لیے اٹھا کر موبائل آف کرتی پھر سے کرسی پہ نیم دراز ہو گئی۔ قطر میں انگلش لٹریچر سے متعلق منعقد ہونے والی ورکشاپ اپنے آخری مراحل میں تھی۔ مزید 2 ہفتوں کا کام باقی تھا، اس کے بعد انہیں کراچی لوٹ آنا تھا۔ یوں ہی دوحہ کی سیر کرتی وہ دوحہ سی ویو پہ چلی آئی۔ موسم کی مناسبت سے براؤن اور پنک امتزاج کے سوٹ میں ملبوس، سیاہ بالوں کی چٹیاں کمر پہ جھول رہی تھی اور دوپٹہ شانوں پہ پھیلا کر اوڑھ رکھا تھا۔ وہ پہلے بھی کئی بار یہاں آ چکی تھیں۔ دوحہ میں اکثر ورکشاپس کا انعقاد ہوتا رہتا تھا، اسی لیے ان کا آنا جانا لگا رہتا تھا۔ نمکین پانیوں کے اس سمندر سے انہیں اب عجیب سا لگاؤ ہو گیا تھا۔ وہ جب بھی دوحہ آتی یہاں ضرور آتی تھیں کہ یہ سمندر انہیں ہمیشہ اپنی جانب متوجہ کرتا تھا۔ تحد نگاہ خاموش سمندر اپنے اندر نہ جانے کس کس کے آنسو چھپائے بالکل ساکت تھا۔ کبھی کبھی کوئی شوخ اور موز اور لہر اس خاموشی میں مخل ہوتی اور کنارے سے ٹکرا کر واپس پلٹ جاتی۔ رابیل کافی دیر وہاں کھڑی لہروں کی آنکھ مچولی کو دیکھتی رہیں۔ ذہن بار بار بھٹک کر 2 ننھی جانوں پہ جا ٹھہرتا تھا جو ان کے وجود کا حصہ تھے لیکن ان سے بہت دور تھے۔ ایک دن آؤں گی اپنے وجود کے ہر حصے کو سمیٹنے، یہ مت سمجھنا میں سب بھول گئی ہوں۔ عورت اپنا انتقام کبھی نہیں بھولتی۔ میری روح پہ لگائے ایک ایک زخم کا حساب لینے آؤں گی، اور ایک دن ایسا ضرور آئے گا۔ شعلہ بار نظروں سے سمندر کو گھورتی وہ کسی نادیدہ شخص سے ہم کلام تھی۔ کچھ دیر بعد تھک کر قریبی ریسٹورانٹ کا رخ کیا اور قدرے سنسان گوشے کا انتخاب کیا۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری ہوگی جب کسی نے سامنے رکھی کرسی کو کھینچ کر بیٹھنے کی اجازت چاہی۔ آنے والے کے چہرے پہ تھکن کے آثار تھے۔ حریت سے گھریلو خاتون دکھائی دی، یا شاید اس کی خود میں دلچسپی مفقود ہو کر رہ گئی تھی، وہ اندازہ نہیں لگا سکی۔ کیا میں یہاں کچھ دیر بیٹھ سکتی ہوں اگر آپ کو پریشانی نہ ہو؟ اس نے تھکن زدہ لہجے میں پوچھا۔ حلیہ کی نسبت اس کے لہجے میں ٹھہراؤ تھا۔ رابیل کو اندازہ ہوا وہ ایک معتدل خاتون ہے جو زمانے کے بھنور میں پھنس کر اب تھک چکی ہے۔ رابیل نے اس چہرے کو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، مگر کسی سوچ کے تحت اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ تجسس سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی کہ آنے والے نے اپنا تعارف کروانا ضروری سمجھا۔ میرا نام مسز رافعہ احمد ہے، پاکستان سے ہوں۔ اس ہجوم میں خود کو بہت اکیلا محسوس کر رہی تھی، اسی لیے آپ کے پاس چلی آئی۔ اپنا تعارف دیتے انہوں نے اپنے آنے کا مقصد بھی واضح کر دیا۔ کبھی کبھی انسان ہجوم میں رہتے ہوئے بھی اکیلا ہی ہوتا ہے مسز احمد، رابیل نے مسکراتے ہوئے عام سے انداز میں کہا۔
صحیح کہہ رہی ہیں آپ، میں بھی سالوں سے لوگوں کے ہجوم میں اکیلی ہی گھوم رہی ہوں، اب تو تھکنے بھی لگی ہوں۔ یاسیت سے کہتے رافیہ نے اپنے دل کی بات کہی، جیسے دونوں کا برسوں کا ساتھ ہو۔ کبھی کبھی کسی اجنبی سے اپنا حال دل کہنا اپنے کسی ایسے ساتھی سے حال دل کہنے سے بہتر ہوتا ہے جو آپ کے اندر کے انسان کو اچھائی اور برائی کے پیمانے میں تولنے لگ جاتا ہے۔ کبھی کبھی انسان واقعی تھک جاتا ہے، اسی کا نام زندگی ہے۔ انسان کو اپنے بھنور میں ایسے گھما دیتی ہے کہ روح تک میں سرایت کر جاتی ہے، رابیل نے کہا۔ زندگی کا یہ بھنور شاید کبھی نہیں ختم ہوتا۔ ان کی باتوں کی وجہ سے رافیہ کی دلچسپی بڑھنے لگی۔ اسی دوران ایک ویٹر چلا آیا۔ رابیل نے اسے 2 کافی کا کہا اور پھر اس کی جانب متوجہ ہوئی، جبکہ ویٹر اپنا آرڈر نوٹ کر کے وہاں سے جا چکا تھا۔ زندگی کا بھنور موت کے ساتھ ختم ہوتا ہے۔ کبھی کبھی انسان اس بھنور سے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن روح زخمی ہو جاتی ہے۔ عورت بھی کتنی بے وقوف ہوتی ہے کہ اس بھنور زدہ زندگی کو ہی اپنا سب کچھ مان لیتی ہے، رافیہ نے شکست خوردہ لہجے میں کہا۔ عورت بے وقوف نہیں، جذباتی ہوتی ہے اور جذبات میں فیصلے لے لیتی ہے۔ ایسے فیصلے وقتی سکون تو دیتے ہیں، لیکن ان کے اثرات نسلوں تک چلتے ہیں۔ دل کی سننے والی رابیل نے شاید خود کو باور کروایا تھا۔ کچھ دیر کے لیے باتوں کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا، کیونکہ ویٹر آرڈر کے لیے ان کے میز کی جانب چلا آیا اور اب کپ نکال کر ان کے سامنے رکھ رہا تھا۔ رابیل نے چند پل ٹھہر کر اسے دیکھا۔ اس کے جانے کے بعد وہ کافی میں کریم ملاتے ہوئے فرصت سے اس میں چمچ چلانے لگی۔ ایک دوسرے کو فراموش کیے وہ بالکل خاموش ہو گئی تھی۔ گفتگو کا سلسلہ ایک بار پھر رافیہ احمد نے ہی شروع کیا تھا۔ میں نے تو زندگی میں کوئی جذباتی فیصلہ نہیں کیا تھا، بس ایک مخلص اور محب ساتھی مانگا تھا، مگر جو ہم چاہتے ہیں ویسا بھی تو نہیں ہوتا ہے۔ ان کے لہجے میں ایک شکوہ تھا، ایک حسرت تھی، شاید نا امیدی کی جھلک بھی تھی۔ کافی کے گھونٹ بھرتے رابیل کے لبوں پہ طنزیہ مسکراہٹ پھیلی۔ ہم کیا چاہتی ہیں ہمیں خود بھی معلوم نہیں ہوتا، اسی لیے اکثر غلط فیصلہ لے لیتی ہیں۔ آواز میں ایک کرب تھا اور ذہن میں کوئی بھولا بھٹکا خیال آن وارد ہوا تھا۔ کیا آپ نے زندگی میں کبھی کوئی غلط فیصلہ لیا ہے؟ رافیہ نے پوچھا۔ انہوں نے چونک کر اسے دیکھا۔ گردن میں جھولتی زنجیر یکدم تپش زدہ محسوس ہوئی۔ کچھ پل خاموشی چھائی رہی۔ رافیہ ان کی جواب کی منتظر تھی۔ میں بھی انسان تھی، فرشتہ تو نہیں، غلط فیصلہ کر گئی۔ کچھ دیر بعد انہوں نے شکست خوردہ لہجے میں کہتے اپنی زندگی کا سب سے بڑا اعتراف کیا۔ رافیہ گنگ انہیں دیکھے گئی۔ ان کی پراسرار سی شخصیت انہیں الجھن میں مبتلا کر رہی تھی۔ آپ کو دیکھ کر تو نہیں لگتا کہ آپ بھی کوئی غلط فیصلہ کر سکتی ہیں۔ رافیہ کو وہ بہت مضبوط لگی تھی، زندگی کو چاروں شانے چت کر دینے والی خاتون۔ غلطی کا تعلق انسان کے ظاہر سے نہیں ہوتا، باطن سے ہوتا ہے۔ ان کی آنکھوں پہ آنکھیں جمائے رابیل نے خفیف سا کہا۔ آپ کی باتیں سیدھی دل میں اترتی ہیں۔ آپ کے شوہر یقیناً بہت خوش قسمت انسان ہے، اتنی بہادر خاتون ان کی ہم سفر ہیں۔ رافیہ نے برملا اعتراف کیا۔ انہیں ہم سے بچھڑے 20 سال 4 ماہ 20 دن ہو گئے ہیں۔ اب کے بعد رابیل اذیت سے مسکرائی تھی۔ آنکھوں میں کچھ ٹوٹے خوابوں کی کرچیاں چبھی تھی اور ان کو اپنا آپ لہو لہان ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ آئی ایم سوری، لگتا ہے بہت محبت کرتے تھے آپ ایک دوسرے سے۔ رافیہ کو اس کا یوں سال مہینے دن یاد رکھنے سے ایسا ہی لگا تھا۔ ہمارے درمیان صرف محبت ہی تو تھی، رابیل نے کھوئے کھوئے لہجے میں کہا۔ ذہن میں کچھ ناخوشگوار لمحے آ ٹھہرے تھے۔ کیا مطلب صرف محبت؟ کیا محبت سب کچھ نہیں ہوتی؟ رافیہ نے استفہامیہ کہا اور عجیب نظروں سے انہیں دیکھا جن کے لیے محبت سے بڑھ کر بھی کچھ اہم تھا۔ نہیں مسز احمد، محبت بہت کچھ تو ہو سکتی ہے، لیکن زندگی کے سفر میں محبت سب کچھ نہیں ہوتی، انہوں نے تعصب سے سر جھٹک کر قطعیت سے کہا۔ وہ حیران یکٹک ان کا چہرہ دیکھ رہی تھی، پراسرار زخمی سیاہ آنکھیں جن میں جانے کون کون سے راز مدفن تھے۔ ان کے لہجے کا قطعی پن محسوس کرتے ہوئے مزید وہ کچھ بھی نہیں پوچھ پائی تھی۔ بہت گہری باتیں کرتی ہیں آپ، رافیہ نے گہری نظر سے انہیں دیکھتے ہوئے کہا۔ انہوں نے ایک سرسری نگاہ ان پر ڈالی، استہزائیہ ہنسی۔ زندگی جب قبر میں اتر جاتی ہے تو باتیں بھی گہری ہو جاتی ہیں۔ اب کہ وہ لاجواب ہوئی تھی، کسی ٹرانس کی کیفیت میں رابیل آج کسی کو اپنی اذیت کی سچائی بتا رہی تھی۔ ایسا ان کی زندگی میں بہت کم ہوتا تھا کہ وہ کسی کو اپنا ہمراز بناتی تھی۔ برسوں سے انہوں نے صرف سننے کو اپنی عادت بنا رکھا تھا۔ میں اب چلتی ہوں، مجھے دیر ہو رہی ہے، کچھ توقف کے بعد انہوں نے کہا اور کرسی چھوڑتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیا ہم دوبارہ مل سکتے ہیں؟ رافیہ نے چونک کر انہیں دیکھا اور لہجے میں بے قراری لیے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں، میں اب وعدہ نہیں کیا کرتی۔ اسی پل ایک زور آور لہر دور کنارے سے جا ٹکرائی تھی۔ اس کے نتیجے میں لہروں کا شور بلند ہوا تھا۔ رابیل نے اپنے قدم واپسی کے لیے بڑھا دیے۔
رافیہ کی نظروں نے تعصب سے دور تک ان کا پیچھا کیا کہ قدم بہ قدم چلتی وہ ان کی نگاہوں سے اوجھل ہو گئی۔ رافیہ اور شجاعت پچھلے 5 دن سے دوحہ میں تھے۔ یہاں شجاعت نے اپنی آخری میٹنگ اٹینڈ کرنی تھی۔ پرسوں کی فلائٹ سے ان کی واپسی تھی۔ یہاں بھی ان کا وہی معمول تھا، وہ صبح بغیر بتائے نکلتے اور رات دیر سے ان کی واپسی ہوتی تھی، جبکہ رافیہ سارے دن تنہا ہوتی تھی۔ اپنی تنہائی اور اکیلے پن سے گھبرا کر وہ سی ویو آ جاتی تھی۔ آج جب آئی تو ان کی نظر رابیل پر پڑی جو پاکستانی معلوم ہوئی۔ دل کی اداسی کم کرنے کے خیال سے وہ ان کی جانب چلی آئی، مگر ان سے بات کرنے کے بعد دل و دماغ میں کشمکش اور الجھن مزید بڑھ گئی تھی۔ تاریک کمرے میں پروجیکٹر کی مدھم نیلی روشنی پھیلی ہوئی تھی اور اس پر مختلف تصویریں چل رہی تھیں۔ ایک شخص سٹک تھامے سامنے موجود اپنے 2 آفیسر اور 4 کلیگ اہلکاروں کو بریفنگ دے رہا تھا۔ یہ ایک ہائی پروفائل کیس تھا جس کو ایس پی کمال شاہ اور حسان لیڈ کر رہے تھے۔ مختلف یونیورسٹیز سے لڑکیوں کا اغوا اور ڈرگز کا زہر نوجوان لڑکے لڑکیوں میں اتارا جا رہا تھا۔ ایک سال میں 60 کے قریب کیسز سامنے آ چکے تھے۔ اسی سلسلے میں میٹنگ جاری تھی۔ وہ دونوں پچھلے 1 ماہ سے جتنا اس کیس پر کام کر رہے تھے اتنا کیس الجھتا جا رہا تھا، کوئی سرا ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ آج بھی اسی سلسلے میں میٹنگ جاری تھی۔ کیس کی نوعیت کے پیش نظر یہی طے پایا تھا کہ خفیہ طریقے سے اس کیس کو آگے لے کر بڑھا جائے اور مجرموں کو ان کی گردن سے دبوچا جائے۔ اپنے شکار پہ عقابی نظریں گاڑے وہ خاموشی سے آگے بڑھ رہے تھے۔ السلام علیکم۔ آفس میں داخل ہوتے علیزہ نے متانت سے سلام کیا۔ وعدے کے مطابق علیزہ وارثی صاحب کے آفس پہنچی۔ ڈاکٹر حشمت احمد وہاں پہلے سے موجود تھے۔ وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب، ان سے ملیے، یہ ہیں مس علیزہ نور، ہماری بلاگر۔ وارثی صاحب نے سلام کا جواب دیا اور مس نور کا تعارف کروایا۔ انہوں نے پلٹ کر دیکھا تو بے اختیار چونکے۔ ماضی کے دریچے پہ ایک چہرہ ابھرا، ایسا ہی ایک چہرہ، ایسی ہی معصومیت، ایسی ہی آنکھیں۔ وہ بھی تو نور تھی، یہ بھی نور ہے، بالکل ان کے نور کے جیسی۔ مس نور، یہ ہیں سرجن حشمت احمد صاحب جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا۔ وارثی صاحب کی آواز پر وہ حال میں لوٹے۔ جی میں جانتی ہوں، ڈاکٹر صاحب تو اسلام آباد کی کارڈیالوجی کی دنیا کا جانا مانا نام ہے اور ہم جیسے جونیئرز کے لیے ایک مینٹور بھی ہیں۔ وہ ان کو فوراً پہچان گئی تھی۔ یونیورسٹی میں بہت سے ٹیچرز اکثر ان کی مثالیں دیا کرتے تھے اور علیزہ کو ان سے ملنے کا بہت اشتیاق تھا۔ آپ سے مل کر بہت خوشی ہو رہی ہے سر، آپ کے بارے میں بہت سن رکھا تھا، لیکن آپ سے یوں ملاقات ہوگی یہ کبھی نہیں سوچا تھا۔ علیزہ نے نشست سنبھالتے ہوئے کھلے دل سے ان کی تعریف کی۔ مضبوط اور پورا اعتماد لہجے میں کہتی وہ انہیں بے حد پیاری لگی۔ اس کی بات سنتے حشمت احمد نے جواباً ایک شفیق سی مسکراہٹ اچھالی۔ مجھے بھی بہت اچھا لگا مس نور آپ سے مل کر، کسی بہت اپنے کی یاد آ گئی، مدھم سے لہجے میں انہوں نے کہا۔ ان کی نگاہیں بار بار علیزہ کی جانب اٹھ رہی تھیں۔ کیا کوئی اتنی مماثلت رکھ سکتا ہے؟ اسی دوران علیزہ نے اپنے آرٹیکل کی کاپی وارثی صاحب کی جانب بڑھائی۔ رائٹنگ کے علاوہ اور کیا مصروفیت ہے آپ کی؟ اب وہ اس سے پوچھ رہے تھے۔ سر بائی پروفیشن آئی ایم اے ڈاکٹر، آج کل پمس میں ہاؤس جاب کر رہی ہوں، اس نے رسانیت سے کہا تو ان کے چہرے پر ایک خوشگوار اور متاثر کن حیرت ابھری۔ اچھا تو آپ ڈاکٹر ہیں، بہت اچھی بات ہے، آپ جیسے ہونہار ڈاکٹرز کی ہمارے ملک کو بہت ضرورت ہے۔ میں سوچ کر آیا تھا کہ کسی بہت میچور سی خاتون سے ملاقات ہوگی، آپ تو چھوٹی سی پیاری سی گڑیا ہو۔ ان کے شفقت بھرے انداز پر وہ مسکرا کر رہ گئی۔ مستقبل کے کیا ارادے ہیں آپ کے؟ انہوں نے لہجے میں بشاشت لیے کہا۔ سر یہ تو آپ بہتر جانتے ہیں کہ ایک ڈاکٹر کا مستقبل کا کیا ارادہ ہو سکتا ہے۔ FCPS کے لیے شاید ملک سے باہر چلی جاؤں، لیکن ابھی کچھ عرصہ میں کسی ہاسپٹل سے منسلک رہتے ہوئے اپنی جاب جاری رکھوں گی، اس نے دوستانہ لہجے میں کہا۔ کسی ہاسپٹل کو کیوں؟ آپ میرے ہاسپٹل کو جوائن کر لیں، مجھے خوشی ہوگی اگر آپ ہمارے ساتھ کام کریں گی۔ یہ میرا کارڈ ہے، بتائیے کب سے جوائن کر رہی ہیں آپ ہمیں؟ حشمت صاحب نے اپنا کارڈ بڑھاتے ہوئے کہا۔ سب کچھ آنن فانن ہو رہا تھا۔ واقعی سر، کیا ایسا ممکن ہے؟ وہ بے حد حیران ہو رہی تھی۔ کیوں نہیں، بالکل ممکن ہے۔ آپ سمجھیں آپ کی جاب کنفرم ہو گئی ہے، تنخواہ اور دیگر مراعات کے لیے آپ کو میرے ہسپتال آنا ہوگا، انہوں نے نرمی سے کہا۔ ایسی بات نہیں ہے سر، میرے لیے یہ چیزیں معنی نہیں رکھتی، آپ کے ساتھ کام کرنا ہی میرے لیے یقیناً اعزاز کی بات ہے، لیکن یہ سب اتنی اچانک، مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کیا کہوں۔ وہ حقیقی معنوں میں حیران و پریشان ہوئی تھی۔ آپ کے ساتھ کام کر کے مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا، میں انشاءاللہ بہت جلد آپ سے رابطہ کروں گی۔ چند پل سوچنے کے بعد اس نے خوشی سے بھرپور اپنائیت بھرے لہجے میں کہا۔ میں شدت سے منتظر رہوں گا۔ یہ کہتے ان کی آنکھوں کی چمک بڑھی تھی اور چہرے پر اطمینان اترا تھا۔ حشمت صاحب سے اس کی ملاقات خوشکن ثابت ہوئی تھی۔ وہ ایک شفیق اور زندگی سے بھرپور انسان تھے۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جلد ہی ان سے دوبارہ ملاقات کرے گی۔ اسی سوچ کو لیے واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے، لیکن ٹھیک اسی جگہ پہنچ کر
जहां उस बच्चा का एक्सीडेंट हुआ था। कुछ देर को कदम थम से गए। निगाहों के सामने सारा वाकया फिर से घूमने लगा और दिमाग में बेसाख्ता ही एक मेहरबान का चेहरा उभरा। चंद पल अपनी सोच पे हैरान होती सर झटक कर आगे बढ़ गई। नीले आसमान पे तारों भरी चादर तन चुकी थी। सुल्तान विला में आज मामूल से बढ़कर खामोशी का राज था। रात के पहले पहर बीजान के कमरे में बड़ों की महफिल खास खदीजा बेगम की दरख्वास्त पर सजाई गई थी। हशमत अहमद, वजाहत अहमद और मोइज इस महफिल का हिस्सा थे। घर के बाकी 2 मकीनों की वापसी भी 1-2 रोज में मुतवक्का थी। कुशादा कमरे में बेड पे बीजान बराजमान थी। मर्द हजरात बेड के करीब दाएं तरफ रखे सोफे पे आरामदा हालत में बैठे थे, जबकि खदीजा बेगम बेड पे पायंती के करीब बैठी किसी सोच में गुम थी। गैर मामूली हरकतों सकनात के पेश नज़र अशर ने शानजे को जासूसी के फराइज सर अंजाम देने के अहकाम जारी कर रखे थे। वह दरवाजे से कान लगाए हालात का जायजा लेने की कोशिश में मसरूफ थी। तभी अंदर से आती खदीजा बेगम की आवाज़ पे फौरन अलर्ट हुई। रिदा अच्छी लड़की है बीजान, में मिली हूँ उससे और फिर अशर की पसंद है। मेरा ख्याल है कि हमें अशर की खुशी में खुश होना चाहिए। मेरी तो ख्वाहिश थी कि मोइज भी अपनी ज़िंदगी के मुतालिक कोई फैसला कर लेता, लेकिन उसने अभी इनकार कर दिया है। खदीजा बेगम ने खफकी से मोइज को देखा। अम्मी जान, मुझे अभी कुछ टाइम चाहिए। अपने आगे पीछे घूमने वाली, हर वक्त मोहब्बत की गर्दान करती फैशनेबल रोबोट की मुझे कोई ख्वाहिश नहीं है। मुझे एक प्रैक्टिकल और मुखलिस साथी की तलाश है। जिस दिन ये तलाश ख़त्म हो गई सबसे पहले आपको ही बताऊंगा। अभी आप सिर्फ अशर का सोचें और रिदा यकीनन अशर के लिए बहुत अच्छा इंतखाब है। मोइज ने हमेशा की तरह बात बदलने के ख्याल से कह दिया। वो इस मौजू पे ना तो ज़्यादा बात करता था, ना ही वो इस बारे में सोचना चाहता था। आज मेरी नूर होती तो मेरे मोइज की दुल्हन होती। कितनी खुशी से हमने एक फ़ैसला किया था, सब बर्बाद हो गया। पल भर में मेरा हंसता बसता घर टूट गया और मेरी मासूम सी बच्ची हमेशा के लिए हमें छोड़कर चली गई। क़यामत का सा मंजर देखा था मेरी इन बूढ़ी आंखों ने। कमरे में बीजान की सिसकियां गूंज रही थीं। इस जिक्र पर जहां बीजान दुखी हुई थी, वहीं हशमत अहमद भी आबदीदा हो गए थे। खदीजा बेगम ने बेचैनी से नजरें चुराकर बेसाख्ता पहलू बदला था। मोइज सर झुकाए दोनों हाथों की उंगलियों को बाहम मिलाए नजरें उन पर टिकाए खामोश बैठा रहा। दिल में अलबत्ता कुछ चुभा था। नूर कौन थी, कहाँ चली गई है? दरवाजे के बाहर खड़ी शानजे ने आंखें सुकेड़े बेइख्तियार सोचा कि ये नाम वो पहली मर्तबा सुन रही थी। कुछ पल माहौल में खामोशी तारी रही। हशमत साहब की बोझल आवाज़ इस खामोशी में मुखल हुई। बी जाना, परेशान मत हुआ करें, बस दुआ किया करें। आप अशर का बताएं, क्या फ़ैसला है आपका? वो बी जान से इस्तफहामिया लहजे में मुखातिब थे। कुछ तवक्कुफ के बाद जैसे कुछ सोचते हुए वो गोया हुई। बहु छोटा मुँह बड़ी बात, मगर नूर के जाने के बाद अशर के लिए मैंने शानजे का सोच रखा था। बी जान ने गहरी सांस भरी। दरवाजे से कान लगाए खड़े वजूद को लगा जैसे किसी ने उसकी रूह खींच ली हो। होंठ सख्ती से भींचे। ये ख्याल ही उसको ज़मीन में गाड़ रहा था कि वो और अशर, इससे आगे वो सोचना नहीं चाहती थी। जब खदीजा बेगम की आवाज़ सुनाई दी। बीजान, शानजे मेरी बेटी है, मुझे अपनी औलाद से बढ़कर अजीज़ है। मैं कभी उसका बुरा नहीं चाहूँगी। अशर, मोइज़, आलियान और शानजे एक दूसरे को बहन भाई कहते ही नहीं, दिल से मानते भी हैं। बचपन से उनके दरमियान कभी कोई फ़र्क नहीं रहा। तो अब मैं कैसे इतना बड़ा फ़ैसला कर सकती हूँ? वो बिखर कर रह जाएंगे। अल्लाह मेरी शानजे का नसीब अच्छा करे। उसके लिए तो मैं ऐसा शहजादा ढूंढूंगी जो मेरी बच्ची को दिलो जान से चाहेगा। अम्मी जान के ख्यालात सुनकर शानजे के होंठों पर मुस्कुराहट उभरी। इस ख्याल से सरशार भी हुई कि दुनिया में अभी कुछ रिश्ते ऐसे भी हैं जो उससे बेलौस मोहब्बत करते हैं, सगे रिश्तों से भी बढ़कर। खदीजा बेगम के जवाब पे बीजान खामोश हो गई। क्या अशर इस काबिल है कि शादी जैसी जिम्मेदारी संभाल सके? टांग पर टांग जमाए बैठे वजाहत अहमद ने एतराज़ का पहलू ढूंढा कि उनके नज़दीक शादी एक बहुत भारी जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी को कोई कोई ही खुशअस्लूबी से निभा पाता है। चाचू, बेशक वो फितरतन लापरवाह है, कुछ हद तक लाउबाली भी है, मगर रिश्तों का पास रखना और उनकी नज़ाकत को बहुत अच्छे से समझता है। उसने भाई की हिमायत में बोलते गोया एतराज़ के तमाम पहलू ख़त्म कर दिए। वो बाहर खड़ी अशर की तरफदारी करने पे भाई की अजमत पे धीमा सा मुस्कुराई थी। वो ऐसा ही था, सबकी ढाल बन जाने वाला। बताएं बीजान, आपका क्या फ़ैसला है? आपके पोते की खुशी का मामला है। ये सवाल करने वाले हशमत साहब थे। वो जैसे बीजान से हतमी फैसला तलब कर रहे थे। पोते की खुशी पे तो मेरी जान भी कुर्बान है हशमत। मैं जी जान से राज़ी हूँ, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। बोलो कब जाना है? बीजान ने मुकम्मल रजामंदी जाहिर करते हुए गोया सबके चेहरों पर मुस्कुराहट बखेर दी थी। ठीक है, कल परसों राफे और शुजात भी आ जाएंगे तो किसी इतवार का प्रोग्राम रख लेते हैं। सादगी से रस्म अदा कर आएंगे, नेक काम में देर कैसी।
حشمت صاحب کا حتمی اعلان سنتے ہی دروازے کے باہر کھڑی شان سے منہ پر ہاتھ رکھے دیوانوں کی طرح اشر اور عالیان کے مشترکہ کمرے کی جانب بھاگی، جہاں صوفے پہ بیٹھا عالیان کونیاں گھٹنوں پہ ٹکائے دونوں ہاتھوں پہ چہرہ گرائے نظریں گھما گھما کر اشر کو دیکھ رہا تھا، جو کمرے کے وسط میں دائیں سے بائیں چکر لگا کر پاگل ہونے کے قریب تھا۔ جب ہی دروازہ کھولتی وہ اندر آئی اور متوحش نظروں سے اسی جانب دیکھتے اشر کو زندگی کی نوید سنائی۔ اب کمرے میں تینوں کے کہے گونج رہے تھے۔ اشر کی خوشی دیدنی تھی، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ چیخ چیخ کر سب کو اپنی خوشی میں شامل کر لے۔ عالیان اور شان سے تو اس کی خوشی میں ہی نہال ہو رہے تھے، جبکہ بڑوں کی محفل میں اب باقی کے معاملات طے پائے جا رہے تھے۔ موسم سرما کی خوبصورت سرد دھوپ کا لطف لیتے اشر اور ردا یونیورسٹی کے لان میں نیچے گھاس پر بیٹھے تھے۔ ردا کتابیں پھیلائے اپنی اسائنمنٹ مکمل کر رہی تھی، جو اسے اگلے 2-3 روز میں جمع کروانی تھی۔ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر بس جلدی جلدی ہاتھ چلاتی جا رہی تھی۔ اشر آج اور ہی موڈ میں تھا۔ اس نے ابھی تک ردا کو گھر والوں کے فیصلے سے آگاہ نہیں کیا تھا۔ سرپرائز کا بھی اپنا ہی مزہ ہے، ایسا اس کا خیال تھا، جبکہ ردا کا خیال تھا کہ 2 ماہ گزر جانے کے باوجود اشر نے گھر بات نہیں کی ہوگی۔ درخت سے ٹیک لگائے آنکھیں موندے ہاتھ میں پکڑی فائل کو بچاتے ردا کے قریب بیٹھا گنگنا رہا تھا۔ چلو جی، آج صاف صاف کہتا ہوں، اتنی سی بات ہے، مجھے تم سے پیار ہے۔ اس کی خوبصورت آواز تھی، وہ ایک گٹارسٹ بھی تھا، اسی لیے اکثر گنگناتا ہی پایا جاتا تھا۔ ہر گانے کی ٹانگ بازو توڑ کر رکھ دینا اپنا فرض سمجھتا تھا۔ ردا کو آج اس کا دبا دبا سا اظہار اچھا لگ رہا تھا، تبھی نظریں جھکائے مسکراہٹ دبائے اپنے کام میں مصروف نظر آنے کی اداکاری کرتی رہی، جبکہ دل کی اتھل پتھل جاری تھی۔ اسی وقت دور سے آتی انوشے نے اشر کو پکارا۔ جہاں اشر ٹھٹکا وہیں ردا نے بھی چونک کر سر اٹھا کر اسی جانب دیکھا۔ وہ ہاتھ کے اشارے سے اشر کو بلا رہی تھی۔ انوشے ردا اور اشر کی جونیئر تھی، اسائنمنٹ اور نوٹس کے لیے اکثر اشر سے ہی مدد لیتی تھی۔ اشر کے نوٹس پورے ڈپارٹمنٹ میں مشہور تھے۔ ردا کو اس سے ہمیشہ ایک ہی شکایت تھی کہ وہ ہر کسی کو اپنے نوٹس دے دیتا تھا۔ کچھ عرصہ سے وہ محسوس کر رہی تھی کہ انوشے آج کل کچھ زیادہ ہی اشر کے گرد پائی جاتی ہے۔ اشر اس کے بلانے پہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور اس کی جانب چل دیا۔ اس کے یوں فوراً اٹھ کر چلے جانے سے ردا کو حیرت اور خفگی نے آ گھیرا۔ اس نے بہت غور سے دیکھا، اشر اور وہ بے تکلفی کی دیواریں گرا کر اب کسی بات پہ مسکرا رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر اس کی بصارت دھندلانے لگی، خالی خالی سا دل ارد گرد سے اچاٹ ہو گیا۔ محبت کے تمام سایہ دار درخت یکدم غائب ہو گئے اور ان کی جگہ تپتی دھوپ نے لے لی تھی، جس کی تپش ردا کو جلا کر راکھ کر رہی تھی۔ اپنی بکس سنبھالتی سر جھکائے سست قدم لیے لائبریری کی جانب چل دی۔ محبت میں محبوب کے دور جانے کا خیال ہی دل کو چھو جائے تو انسان مانند ماہی بے آب تڑپنے لگتا ہے۔ ایسا ہی اس کے ساتھ بھی ہو رہا تھا۔ بدگمانی کا ناسور دل میں جگہ بنا کر محبت کی جڑیں کھوکھلی کر دیتا ہے۔ اس بات سے بے خبر ردا کے دل و دماغ کو اس ناسور نے جکڑ لیا تھا۔ بدگمانی اور بے یقینی ان کی محبت کے لیے خاموش قاتل ثابت ہو رہی تھی۔ گھر آ کر بھی بے چینی، یاسیت اور اضطراری کیفیت طاری رہی۔ اشر نے کئی کالز کی مگر کسی ایک کا بھی جواب نہیں دیا اور فون سائلنٹ پر کر دیا۔ کہتے ہیں اضطراب سے رہائی ہمیشہ غور و فکر اور کردار سے ملتی ہے۔ دماغ پہ طاری غصے کی کیفیت نے ردا کی غور کرنے کی صلاحیت سلب کر لی تھی اور کردار سے رابطہ اس نے خود منقطع کر رکھا تھا۔ اس بھولی لڑکی کو اپنے دل پہ طاری اضطراب سے رہائی ملتی بھی تو کیسے؟ 2 روز بعد کی بات ہے۔ شام کے تقریباً 6 بجے ملک ہاؤس کے گیٹ پہ گاڑی کے ٹائر چرچرائے تھے، ساتھ ہی ردا کے موبائل کی گھنٹی بجنے لگی۔ فون کرنے والا بھی آج تواتر سے فون کر رہا تھا کہ شاید دنیا میں یہی ایک کام تھا اس کے کرنے کو۔ چاروں ناچار اس کو فون ریسیو کرنا ہی پڑا۔ ہیلو، 5 منٹ میں گیٹ پہ آؤ۔ اس کے ہیلو کے جواب میں مخالف کی جھنجھلائی ہوئی آواز سنائی دی۔ لہجے میں درستی کا عنصر غالب تھا۔ پل بھر کو وہ ٹھٹکی۔ اس سے پہلے کہ انکار کرتی کال کاٹ دی گئی تھی، اس نے حیرت سے ہاتھ میں پکڑے موبائل کو دیکھا۔ کچھ دیر بعد حلیہ درست کرتی گیٹ پر پہنچی، جہاں اشر سرخ ہوتی آنکھوں سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس کو آتا دیکھ کر فوراً بازو سے کھینچتا وہ گاڑی تک لے آیا۔ چلو میرے ساتھ گاڑی میں بیٹھو، درست لہجے میں کہا۔ تم مجھ سے یوں بات نہیں کر سکتے اشر، ڈرتے ڈرتے اس نے جواب دیا۔ میں بہت کچھ کر سکتا ہوں مس ردا خلیل، اور تم مجھے ایسا کرنے پر مجبور کر رہی ہو۔ ایک ایک لفظ چبا کر کہا گیا تھا۔ آنکھوں میں غصہ اور درستی برقرار تھی۔ اس کے لہجے سے خوف کھاتی ردا نے چپ چاپ قدم گاڑی کی جانب بڑھا دیے۔ اس کو آگے بڑھتا دیکھ کر وہ بھی گاڑی تک آیا اور ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ ردا نے گردن موڑ کر ڈرتے ڈرتے اشر کو دیکھا، جس کا سارا دھیان لب بھینچے ڈرائیونگ پر مرکوز تھا۔ گردن اور ہاتھ کی رگیں ضبط کی شدت سے تنی ہوئی تھی۔ اشر کو غصہ بہت کم آتا تھا اور ردا پہ تو وہ کبھی بھی غصہ نہیں کرتا تھا۔ ردا آج اس کا یہ روپ پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ وہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ کیا کرے اور کیا کہے۔
कदरे सुनसान सड़क पर जाकर उसने एक झटके से गाड़ी रोकी, एक गुस्सा भरी नजर उस पर डाली और गाड़ी से बाहर निकलकर दोनों बाजू सीने पर बांधे पोंट से टिक कर खड़ा हो गया, जैसे गुस्सा पे काबू पाने की कोशिश की थी। रीता भी उसकी तकलीद करती बाहर निकल आई। अशर, क्या मसला है, क्यों लाए हो मुझे यहाँ? लहजे में खफगी लिए पूछा, हालांकि कुछ देर कबल उसके रवैये से खौफजदा भी थी। मसला तो तुम मुझे बताओगी, समझती क्या हो तुम खुद को? कोई खिलौना हूं मैं? जब दिल चाहा खेल लिया, जब दिल चाहा छोड़ दिया। और मैं ही पागल हूँ, हर बार हाथ बांधे तुम्हारे सामने आ खड़ा होता हूँ, ये पूछने कि अब क्या गुस्ताखी सरजद हो गई मुझसे। थक चुका हूँ मैं तुमसे अपना कसूर पूछते और वजाहतें देते, आखिर तुम चाहती क्या हो? उस पर निगाहें जमाए वो शदीद गुस्सा में दहाड़ा तो वो बेख्तियार 2 कदम पीछे हटी। उसके लबो लहजे पे दिल टूट सा गया था। अशर की दुरुस्त निगाहें मुसलसल उसके चेहरे पे थी, जिसकी आंखों में अब नम मोती चमकने लगे थे। चेहरे के तासुरात बदले, कदरे धीमे मगर दुरुस्त लहजे में गोया हुआ। 2 दिन से तुम मेरा फोन नहीं उठा रही, यूनिवर्सिटी नहीं आ रही, मुझसे बात तक नहीं कर रही हो। बताना पसंद करोगी किस बात की सजा दे रही हो मुझे? कौन सा ऐसा जुर्म सरजद हुआ है मुझसे कि तुमने सफाई का मौका दिए बगैर सजा सुना दी? वो मुसलसल उसकी आंखों में देख रहा था। मैं किसी को सजा नहीं दे रही, सिर्फ अपनी हैसियत का तयन कर रही हूँ, जो तुम्हारी नज़र में और तुम्हारी जिंदगी में मेरी है। निगाहें चुराते उसने संजीदगी से कहा, अच्छा फिर क्या तयन हुआ? महज चंद पल के लिए उसकी सोच पढ़ने की कोशिश की, इस्तेज़ाइया लहजा में इस्तफसार किया। वक्ती दिल लगी से ज्यादा कुछ भी नहीं। उसने एक झटके से सर उठाया। वो भी शायद आज सारे हिसाब बराबर करना चाहती थी। बहुत खूब, और बताना पसंद करोगे इस बात का एहसास अब क्यों हुआ तुम्हें? उसने काटदार तंजिया लहजा अपनाए पूछा। उसकी बेखबरी, बेगानगी और लहजे की तलखी रिदा को तोड़ रही थी। कुछ पल यकटुक उसे देखे गई, यहाँ तक कि उसकी आंखों के गोशे भीग कर छलकने को बेताब थे। दिल अलग मातम कदा था। लम्हे भर को दिल चाहा के पिघल जाए, अपने अंदर का सब गुबार निकाल दे, लेकिन फिर पत्थर बन गई। खामोशी के कुछ पल सरके थे। उसकी मुसलसल खामोशी से तंग आकर वो खुद ही गोया हुआ। रिदा, मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम मेरे साथ ऐसा करोगी। क्यों मुझसे बदगुमान हो जाती हो? यूं पल में मुझे खुद से बेगाना कर देती हो, जैसे मेरी तुम्हारी जिंदगी में कोई अहमियत ही नहीं है। खफगी के तासुरात लिए नफी में सर झटकता वो रुख मोड़ गया था। क्या नहीं था उसके लहजे में? अफसोस, अजियत, लाचारगी, खफगी। एक पल को वो शर्मिंदा हुई कि क्यों अपने हाथों अपनी मोहब्बत को दुख दे रही है, लेकिन जब अनोशा का चेहरा निगाहों के सामने आया तो एक बार फिर पत्थर दिल हो गई। अगर तुमने जो बात करनी थी अशर कर ली हो तो घर चलें, मम्मा वेट कर रही होंगी। बिना किसी तासुर के उसने कहा। वो जो मुंह फेरे खड़ा था उसके लहजे की बेहिसी पे शशदा रह गया। रुख मोड़कर हैरत से उसे देखा। वो बेतासुर चेहरा लिए निगाहें चुराए खड़ी थी। हरगिज नहीं, जब तक तुम इस रवैये की वजह नहीं बताओगी हम यहाँ से कहीं नहीं जाएंगे। उसने उसके चेहरे पर निगाहें जमाए सपाट मगर संजीदा लहजे में कहा। ठीक है, फिर मुझे बताओ, तुम्हारे और अनोशे के बीच क्या चल रहा है? इतनी गहरी दोस्ती और इस शनासाई की कोई खास वजह? उसने हार मानते हुए तंजिया लहजे में पूछा। मेरे और अनोशे के बीच क्या मतलब? क्या कहना चाहती हो तुम, कि मैं अनोशे में इंटरेस्टेड हूँ? अशर पे हैरतों का पहाड़ टूटा। रुक रुक कर नाफहम तासुरात लिए पूछा। हाँ, बातों के तफसील बयान करने वाले रिदा का जवाब मुख्तसिर था। बस यही है हमारे जज्बे की सच्चाई। इतना कमजोर जाना तुमने हमारे रिश्ते को कि कोई भी आएगी और अशर साहब उसके पीछे चल देंगे। ऐसा लगता हूँ मैं तुम्हें? बहुत अफसोस हो रहा है मुझे रिदा। इससे अच्छा था तुम मुझे गोली मार देती, कम से कम बदगुमान तो ना होती मुझसे। नफी में सर हिलाता वो तासुब से कह रहा था। उसे रिदा के इल्जाम से झटका लगा था। रिदा ने तड़प कर उसे देखा। पल भर को दोनों की नजरें मिली। अशर की नजरों में छुपे शिकवे से उसने फौरन नजर चुराई। मिस रिदा खलील, अनोशे मेरे लिए सिर्फ एक यूनिवर्सिटी फेलो से ज्यादा कुछ नहीं है, समझी तुम? और आज मैं तुम्हें आखिरी बार बता रहा हूँ, जिंदगी में मैं दोबारा नहीं दोहराऊंगा। यकीन करना चाहो तो कर लेना। मैंने जिंदगी के सफर में हमेशा किसी को सोचा है, किसी को चाहा है तो वो तुम हो। तुम्हारी जगह कोई नहीं ले सकता। वो 2 कदम आगे आया। उसकी आंखों में देखते हुए मजबूत लहजे में कहा, प्लीज रिदा, मुझसे बदगुमान होना छोड़ दो। मेरी मोहब्बत को इतना बेयकीन, बेएतबार मत किया करो कि मैं खुद से नजरें मिलाने के काबिल ना रहूं। उसका लहजा शिकस्त खोरदा लेकिन कतईयत लिए हुए था। मोहब्बत तो एतबार का दूसरा नाम है। क्या तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं है? बोलो, खामोश क्यों हो? उसकी खामोशी से तंग आकर वो दूर जा खड़ा हुआ, जबकि वो तो उसके लहजे की सच्चाई और शिकस्तगी पर शर्मिंदा होकर रह गई थी। मजीद क्या कहती? जिसे उसने सबसे ज्यादा चाहा, आज वो उससे एतबार की भीख मांग रहा था। उसने सर उठाकर नम आंखों से उसे देखा तो वो रुख मोड़े जब्त के आखिरी दर्जे पर था। कुछ लम्हों बाद उसे रिदा की आंसुओं में डूबी आवाज सुनाई दी। आई एम सॉरी अशर,
آئی ایم ریئلی سوری، پلیز مجھے معاف کر دو. میں جب تمہیں خود سے دور جاتا دیکھتی ہوں تو مجھے اپنا وجود کسی تپتے صحرا میں کھڑا نظر آتا ہے جہاں میں پیاسی مر جاؤں گی. کسی کو تم سے بات کرتے دیکھ لوں تو آنکھوں میں مرچیں سی چبھنے لگتی ہیں. دنیا اندھی ہو جاتی ہے میرے لیے. کسی کو تمہارے نزدیک دیکھ لوں تو محسوس ہوتا ہے کہ کسی نے مجھے انگاروں میں ڈال دیا ہو. اشر، میں تمہاری محبت میں پاگل ہوتی جا رہی ہوں، ایک جنونیت کا شکار ہو رہی ہوں. میں چاہ کر بھی خود کو بدل نہیں پا رہی. میں خود سے تم سے بے یقین ہو جاتی ہوں. اس نے ہچکی لی اور چند سانسیں کھینچ کر آنسو پینے کی کوشش کی، لیکن خفت اور اعتراف محبت کے یہ آنسو تھے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے. اب تمہارے بغیر زندگی کا تصور بھی محال ہے میرے لیے. میں مر جاؤں گی تمہارے بنا اشر، میں نہیں جی پاؤں گی. ہچکیوں میں روتے وہ کہہ رہی تھی. اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا. وہ پتھر تھی، موم ہوئی تو لمحوں میں پگھل گئی کہ اس کا رواں رواں جل تھل کر اٹھا. انا کا بت پاش پاش ہو چکا تھا. محبت میں انا نہیں ہوتی، ہو ہی نہیں سکتی کہ محبت تو جھکانا سکھاتی ہے، اور جہاں انسان جھک جائے وہاں ہم میں بدل جاتی ہے. اشر تیزی سے اس کی جانب بڑھا، اسے خود کے قریب کیا. اتنی شدید محبت پہ وہ لمحہ بھر کو حیران ہوا، پھر آسودہ سا مسکرا دیا. ایک طمانیت کا احساس تھا جو اس نے اپنے وجود میں اترتا ہوا محسوس کیا تھا. پاگل لڑکی، میں کبھی بھی تم سے دور نہیں جا سکتا. اپنی آخری سانس تک تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. اپنی پوری زندگی صرف تمہارے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں. مجھ سے بدگمان مت ہوا کرو. میرے جذبے کی سچائی کا ثبوت تمہیں کل مل جائے گا جب میری امی جان اپنے ہاتھوں سے تمہیں میرے نام کی انگوٹھی پہنائیں گی. اس کے ہاتھوں کو تھامتے ہوئے کہا. کیا مطلب؟ وہ رونا بھول کر اس کی بات کا مطلب تلاشنے لگی تھی. پچھلے 2 روز سے تمہیں فون کر کے یہی بتانے کی کوشش کر رہا تھا. میں نے گھر بات کی تھی اور امی جان منگنی کی ایک چھوٹی سی رسم ادا کرنا چاہ رہی تھی. نگار آنٹی سے بات ہو چکی ہے. کل میری فیملی تمہارے گھر ڈنر پر انوائٹڈ ہے. پچھلے 2 روز سے گھر میں اس کی دلچسپی نہ ہونے کے برابر تھی، اسی لیے اسے اندازہ نہیں ہو سکا، جبکہ وہ کہہ رہا تھا اگست میں آپ جناب کا نکاح ہو جائے گا اور پھر آپ ہمیشہ کے لیے ہماری ہوں گی. اب تو کوئی شکایت نہیں ہے ہم سے. سینے پر ہاتھ باندھے مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھتے وہ بتا رہا تھا. ریدا کے چہرے پہ حیا کے کتنے ہی رنگ یکبارگی پھیل گئے تھے. تم سچ کہہ رہے ہو اشر؟ وہ ایک بار پھر بے یقین ہو رہی تھی، لیکن اگلے ہی پل اشر نے خشمگی نظروں سے گھورا تو وہ بے ساختہ ہنسی. وہ بھی دھیما سا مسکرا دیا. ریدا، ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، محبت کا سفر یقین کے سفر کے بنا ادھورا ہے. کسی ایک کا دامن چھوڑ دو گے تو سفر لا حاصل رہے گا، اور میں نہیں چاہتا کہ ہماری زندگی میں کبھی ایسا مقام آئے. ایک بار پھر اس کے ہاتھ تھامے اس کی آنکھوں میں دیکھتے مضبوط لہجے میں گویا ہوا. مگر سامنے کی بات اس کی سمجھ میں کیوں نہیں آئی؟ ریدا نے سوچا. چلو تمہیں گھر چھوڑ دوں، 2 دن سے پریشان کر رکھا تھا. کیا زمانہ آ گیا ہے، محبت میں بھی ثبوت دینے پڑتے ہیں. گہری سانس لے کر شرارت سے کہتے وہ گاڑی کی جانب بڑھ رہا تھا. نہیں، میں پہلے آئس کریم کھاؤں گی. رونے سے انرجی لیول لو ہو گیا ہے. اس نے جلدی سے مسکراتے ہوئے نئی فرمائش ڈالی. وہ اپنی ٹون میں واپس آ چکی تھی اور حکم دینا تو اس کی پرانی عادت تھی. اشر نے مطمئن ہو کر پیار بھری نظر اس پر ڈالی جس کے چہرے پہ اب صرف سکون و اطمینان تھا. اس نے گاڑی سٹارٹ کر دی. علیزہ ہاسٹل میں اپنے کمرے میں بیڈ سے ٹیک لگائے مشتاق یوسفی کا مجموعہ لیے بیٹھی تھی کہ موبائل کی تڑتڑاہٹ سے بری طرح چونکی. بیڈ پہ ہاتھ مار کر موبائل کو تلاشا. انکمنگ کال کا نمبر دیکھ کر بے ساختہ مسکراہٹ ابھری. دوسری طرف رابیل تھی. رابیل سے آج اس کی بات پورے 6 دن بعد ہو رہی تھی. وجہ مصروفیت تھی. السلام علیکم مما، کیسی ہیں آپ؟ لہجے میں پیار سموئے اس نے سلامتی بھیجی. جواب میں رابیل نے اس کی خیریت پوچھ کر اس کے معمولات زندگی کی خبر لینا چاہی. ان کی باتیں مختصر ہوتی تھی، جن میں زیادہ تر نصیحتیں اور اس کی ضروریات سے متعلق ہی سوالات ہوتے تھے. ابھی بھی اس کی ضروریات کی خبر گیری کرنے کے بعد اس کی روٹین سے متعلق سوال کیا تھا. ارے نہیں مما، کتاب پڑھ رہی تھی اور آپ کو یاد بھی کر رہی تھی. کتاب کے صفحوں سے کھیلتی ایک ہاتھ میں موبائل تھامے یوں مگن بیٹھی تھی جیسے تصور میں ان کا چہرہ تھا. اچھا، اور یاد کرنے کی کوئی خاص وجہ؟ اس کے جواب پہ قدرے حیران ہوتے ہوئے انہوں نے پوچھا تھا. کچھ تشویش بھی ہوئی تھی. سوچ رہی ہوں کہ آپ واپس آ جائیں تو کچھ روز کے لیے میں بھی کراچی آ جاؤں گی. آپ سے ملنے کو بہت دل چاہ رہا ہے. 2 ماہ ہونے کو ہیں. وہ اداس ہو رہی تھی. خیال تو اچھا ہے میری جان کا. میں اگلے ہفتے واپس آ رہی ہوں، پھر دسمبر کے آخری ہفتے تک تم بھی آ جانا. میری یونیورسٹی کا بھی آف ہوگا. میں تمہاری ٹکٹ کنفرم کروا دوں گی. انہوں نے ایک مکمل پروگرام تشکیل دیتے ہوئے اس کی تقریباً ساری پریشانی ہی دور کر دی تھی. جی ماما، یہ ٹھیک رہے گا. اور پلیز ان ہالیڈیز میں آپ کوئی کام اپنے سر نہیں لیں گی. نو لیکچر، نو سیمینار. میں سارا وقت آپ کے ساتھ گزاروں گی. مسکراتے ہوئے اس نے ساتھ ہی فرمائش بھی داغ دی. وہ بھی بے ساختہ مسکرا دیں. اس کے معصومانہ مطالبے وہ یوں ہی اکثر مان لیا کرتی تھی. اوکے میری جان، جیسے تم چاہو.
نگار کیسی ہے؟ ملاقات ہوئی ان سے؟ کچھ توقف کے بعد نگار کا خیال آنے پر رابیل نے استفسار کیا۔ نگار سے ان کی بات بہت کم ہوتی تھی۔ یونیورسٹی کی مصروفیات، لیکچرز، ایک عام عورت کی نسبت ان کی روٹین قدرے مشکل تھی، لیکن سد شکر نگار کو اس بات کا احساس تھا، اسی لیے انہوں نے کبھی شکوہ نہیں کیا تھا۔ وہ اکثر علیزہ سے ہی ان کی بابت دریافت کر لیتی تھی۔ جی وہ بھی ٹھیک ہے، کل ردا کے سلسلے میں کچھ مہمان آ رہے ہیں تو میرا سارا دن ان کے ہاں ہی گزرے گا۔ صبح حسان ہاسٹل سے پک کر کے گھر ڈراپ کر دے گا۔ اس نے سارا پروگرام بتایا۔ یہ خبر ان کے لیے نئی تھی۔ یہ تو بہت خوشی کی بات ہے، ان کو میری طرف سے مبارکباد دینا۔ میں 1-2 روز میں فرصت نکال کر کال کروں گی، رابیل نے کہا۔ اوہ، نگار کی اس خوشی پہ دل سے خوش ہوئی تھی۔ چند ادھر ادھر کی باتیں کر کے علیزہ نے پیار بھرے لہجے میں خدا حافظ کہا تو انہوں نے ڈھیر ساری دعائیں دے کر کال کاٹ دی۔ فون بند کر کے اس نے مسکراتے ہوئے کچھ پل اسکرین کو دیکھا جس سے وہاں رابیل کا عکس نظر آ رہا ہو۔ موبائل سائڈ پر رکھ کر پھر سے اپنے سابقہ کام میں مشغول ہو گئی۔ اگلے روز حسان نے صبح سویرے علیزہ کو ہاسٹل سے پک کر کے گھر ڈراپ کیا اور سیدھا انسپکٹر کمال شاہ کے آفس پہنچا جہاں وہ پہلے سے موجود اس کا انتظار کر رہے تھے۔ حسان، فائل تیار ہے، اس کو ایک نظر دیکھ لو، پھر اس میں کچھ ٹھکانوں کی تفصیلات بھی ہیں۔ کل رات ان کا مال کراچی منتقل ہو رہا ہے۔ خبر یہ بھی ہے کہ اس میں کچھ اسلحہ بھی ہے، ہمیں کسی بھی طرح اس کو روکنا ہے۔ تم اپنی 4-5 بندوں کی ٹیم تیار کرو، یہ ریڈ کل ہی ہوگی، سمجھ گئے؟ کمال شاہ نے کہا۔ جی سر۔ وہ بردباری سے ان کے احکامات سن رہا تھا۔ لیکن خیال رہے یہ خبر لیک نہ ہو، اس مشن کو ہر حال میں کامیاب بنانا ہے اور ٹیم میں صرف قابل بھروسہ بندے شامل کرنا۔ ہمارے اندر بھی کچھ کالی بھیڑیں ہوتی ہیں، محتاط ہو کر کام کرو۔ آج رات اس جگہ کی خود نگرانی کرو یا کسی سے کرواؤ، واٹ ایور، لیکن مجھے کل صبح تک رپورٹ چاہیے۔ کل رات اس مشن کی پہلی اینٹ رکھیں گے، ایس پی کمال شاہ نے رازداری برتتے ہوئے کہا۔ اوکے سر۔ حسان سیلوٹ کرتا اپنے آفس آ گیا اور فائل پر نظریں دوڑانے لگا۔ اس نے کچھ ہی دیر میں انتہائی ماہر اور قابل اعتماد بندوں کی ٹیم تیار کی، کچھ مزید پوائنٹ کو ہائی لائٹ کیا۔ مشن کی تکمیل کے لیے اب اس کو صرف اگلے دن کا انتظار تھا۔ مزید کچھ معلومات کی تلاش میں آفس سے نکل گیا۔ ملک ہاؤس میں آج سرے شام ہی رونق اپنے عروج پر تھی۔ احمد ولا سے بی جان، خدیجہ بیگم، رافعہ، حشمت صاحب اور وجاہت احمد اپنی گاڑی پر آئے، جبکہ شانزے، اشر اور عالیان دوسری گاڑی میں آئے تھے۔ معیز اسپتال سے گھر کے لیے نکلنے ہی والا تھا کہ ایک ایمرجنسی کی بنا پر رکنا پڑا تو فون کر کے معذرت کر لی، کیوں آج کی دعوت سے محروم ہی رہا۔ نگار نے رات کے کھانے کا پرتکلف اہتمام کر رکھا تھا۔ علیزہ نے دعوت کے سارے انتظامات سنبھالنے میں ان کی بھرپور مدد کی تھی۔ مہمانوں کی آمد کے وقت خلیل صاحب اور نگار نے گیٹ پر ان کا ویلکم کیا اور اپنے ہمراہ لیے راہداری کے ساتھ بنے کشادہ سے ڈرائنگ روم میں چلے آئے۔ دونوں خاندانوں کے مابین تعارف کا سلسلہ چل نکلا تو معلوم ہوا کہ خلیل ملک اور وجاہت احمد نہ صرف کالج فیلو تھے بلکہ کالج کے زمانے میں کچھ عرصہ دونوں دوستی کے بندھن میں بھی بندھے رہے تھے، مگر عملی زندگی میں مصروف ہو کر سب محو خواب ہو گیا تھا۔ آج زندگی کے 35 سال گزر جانے کے بعد دوبارہ ملاقات ہوئی تھی۔ وہ دونوں اپنے قیمتی بیتے لمحات تازہ کرنے لگے۔ دونوں خاندانوں کے درمیان پرانی شناسائی تھی، تکلف کی دیواریں پل بھر میں ہی گر گئی تھیں۔ کچھ دیر بعد علیزہ ردا کو لیے ڈرائنگ روم میں چلی آئی۔ وہ پیچ اور گرین کلر کی کامدار فراک اور چوڑی پاجامہ زیب تن کیے، ہلکے میک اپ اور میچنگ جولری کے ساتھ دوپٹے کو سلیقے سے کندھے اور سر پر ٹکائے بہت پیاری لگ رہی تھی۔ دیکھنے والوں کی نگاہوں میں اس کے لیے ستائش تھی۔ حشمت صاحب نے حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات سے علیزہ کو دیکھا۔ ہر بار علیزہ کو دیکھ کر انہیں ایسی ہی ایک انجانی سی خوشی ہوتی تھی۔ نگار نے علیزہ کا تعارف اپنی بھانجی کے طور پر کروایا تو وہ مسرور ہوئے۔ ردا خدیجہ بیگم اور اماں کے برابر جا بیٹھی۔ اس کے مقابل صوفے پہ وجاہت احمد کے ساتھ سفید کرتا شلوار کے ساتھ براؤن واسکٹ میں ملبوس اشر مسکراہٹ دبائے عام دنوں کی نسبت نکھرا اور خوش دکھائی دے رہا تھا۔ خدیجہ بیگم نے رسم کا آغاز کرتے ہوئے اسے انگوٹھی پہنائی اور پیشانی چوم کر ڈھیروں دعائیں دی۔ بی جان نے اپنا کنگن شگن کے طور پر ردا کو پہنایا۔ انہوں نے بھی ردا کو خوب پیار کیا اور اشر کی طرف دیکھتے ہوئے اس کی پسند کو سراہا تو وہ مسکرا دیا۔ بابا جان، آپ علیزہ کو کیسے جانتے ہیں؟ علیزہ اور حشمت صاحب کے مابین دوستانہ رویے اور بے تکلفی کو محسوس کرتے ہوئے اشر پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ برخوردار، یہ ہم میڈیکل والوں کی باتیں ہیں، تم بزنس والوں کی سمجھ میں نہیں آئیں گی، حشمت صاحب نے مذاقن کہا تو وہ مسکرا دی۔ دائیں گال کا ڈمپل تھوڑا واضح ہوا۔ چند ہی ملاقاتوں میں ان کے درمیان ایک عجیب سا تعلق قائم ہو گیا تھا جسے علیزہ بھی کوئی نام نہیں دے سکی تھی۔ بعد میں انہی کے توسط سے معلوم ہوا کہ علیزہ ہی مس نور ہے جس کی تحریریں حشمت صاحب کی لائبریری کا حصہ ہیں اور اب بحیثیت ڈاکٹر حشمت صاحب کے اسپتال میں کام بھی کریں گی۔ علیزہ جارجٹ کے آف وائٹ ٹراؤزر کے ساتھ شیفون کی سلور پنک کنٹراسٹ کے خوبصورت امتزاج کی شارٹ شرٹ میں ملبوس تھی۔
मैरून गरम शाल कंधों के गिर्द ओढ़ रखी थी। लंबे बालों को निफासत से जूड़े की शक्ल में बांध रखा था। अलीजा राबेल को आइडियलाइज करती थी, इसीलिए अक्सर उनकी तरह ही बालों को लपेटा करती थी। लेकिन राबेल के बाल अलीजा जितने लंबे नहीं थे, मगर दोनों के बालों का रंग एक ही था। अलीजा को देखकर वजाहत अहमद कुछ पल के लिए साकत रह गए। बेचैनी, इस्तराब उनके चेहरे पर आया था। माजी के भूले बिसरे लम्हे पल भर के लिए निगाहों के सामने रक्स करने लगे। अलीजा के चेहरे में छुपा चेहरा उनको अजियत दे रहा था। वो चाहकर भी उससे नजर नहीं हटा पा रहे थे। सोफे को मजबूती से थामे आंखें मूंदे गहरे सांस लेकर उन्होंने खुद को नॉर्मल करने की कोशिश की। सब बातों में मसरूफ थे, इसीलिए किसी ने तवज्जो नहीं दी। लेकिन हशमत अहमद ने इस मंजर को बहुत दुख से देखा। अपने भाई के सीने में उठने वाले दर्द से बखूबी वाकिफ थे, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकते थे। चोट खुद खाई थी, दर्द भी उनको अकेले ही सहना था। रस्म के बाद शान से लान में चली आई थी और लान में रखी कुर्सी पर बैठी महवियत से लान का जायजा ले रही थी। जब ही अलीजा ने उसे अकेले बैठे देखा तो वो भी वहीं चली आई। लान देख रही हो? उसके करीब पहुंचकर उसने पूछा। जी, बहुत खूबसूरत सजाया हुआ है, शानजे ने इर्द गिर्द नजर दौड़ाते हुए कहा। हाँ, निगार आंटी और हसान को शौक है गार्डनिंग का, ये सब उन्होंने ही किया है, अलीजा ने सरसरी सी निगाह इर्द गिर्द डालते हुए कहा। लान हकीकत में हसान और निगार की मेहनत का मुंह बोलता सबूत था। मुख्तलिफ इलाकों से मंगवाए गए फूल और पौधे इस लान का हिस्सा थे। एक जानिब छोटी सी पहाड़ी और उस पर घास चरते हिरन के बच्चे का सफेद सीमेंट से बना मुजस्मा दूर से बिल्कुल असली मालूम होता था। जगह जगह चंद घास काट कर तराश कर पौधों पर पड़ती आउटडोर लाइट्स की रोशनी उसके हुस्न को चार चांद लगा रही थी। हसान कौन? वह हसान के नाम पर चौंकी। रिदा का भाई है, अभी ऑफिस के काम से गया है, आता ही होगा। तफसील में जाने की बजाय उसने मुख्तसर ही बताया। शानजे ने भी अदम दिलचस्पी से उसकी बात सुनी थी। अलीसा, आपको देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। बाबा और मोइज भाई आपके बहुत बड़े फैन हैं। आपके तमाम ब्लॉग और कॉलम पढ़ चुके हैं और बाबा के पास इनकी तमाम कॉपीज भी मौजूद हैं। मैं मोइज भाई को ज़रूर बताऊंगी, वो यहाँ होते तो आपसे मिलकर बहुत खुश होते। शानजे के लहजे से खुशी और बेकरारी छलक रही थी। अलीजा अपनी तारीफ पर मुस्कुरा कर रह गई। वो लान के वस्त में आमने सामने खड़ी थी, जबकि साफ आसमान पर चांद रोशन और मुस्कुराता दिखाई दे रहा था। बहुत शुक्रिया शानजे, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि लोग मुझे इतना पसंद करते होंगे। मैं तो वही लिखती हूँ जो मेरे दिलो दिमाग में होता है, अपनी सोच और अपने इल्म को लफ्ज़ों की ज़ुबान दे देती हूँ। मेरा मानना है कि इल्म आपके पास दूसरे की अमानत होता है, इसलिए मेरी पूरी कोशिश होती है कि जो इल्म मेरे पास है उसे मैं एहसन तरीके से दूसरे तक पहुँचा दूँ और इस अमानत में खयानत का आंसर शामिल ना हो। वो सादगी से कह रही थी और मुकाबिल खड़ी शानजे उसे बगौर सुन रही थी। एक बात कहूँ आपसे? कुछ पल उसके चेहरे को देखने के बाद शानजे ने कहा। हाँ कहो, उसने हैरत से देखते हुए कहा। आप बहुत प्यारी हैं, बिल्कुल डिज्नी फिल्म की किसी शहजादी के जैसी। शानजे ने कहा तो वो बेसाख्ता हंसी थी। शायद वो कुछ कहना चाहती थी लेकिन कुछ और ही कह दिया था। तारीफ के मामले में तुम कुछ ज्यादा इसराफ से काम ले रही हो। तुम खुद बहुत प्यारी हो, तुम्हारा दिल उससे भी ज्यादा खूबसूरत है, इसीलिए तुम्हें ऐसा लगा। इसमें मेरा नहीं, तुम्हारा अपना कमाल है। उसने सारा क्रेडिट आराम से शानजे की झोली में डाल दिया। अलीजा को अपने से 3-4 साल छोटी लड़की किसी मासूम से फूल जैसी लगी थी। ऐसा नहीं है, जो सच है मैंने वही कहा है, उसने मासूमियत से कहा। फिर बोली, पता है आपसे मिलकर, आपको देखकर बहुत अपनाइयत महसूस हुई है। मालूम नहीं क्यों, मगर यूं लगता है जैसे मेरा और आपका बहुत गहरा रिश्ता है। क्या मैं आपसे कभी कभी मिलने आ सकती हूँ? उसके लहजे में एक अजीब सा तासुर था कि पल भर के लिए वो उसे देखती रह गई। ये शानजे और अलीजा के दरमियान पहली मुलाकात थी। वो दोनों ही एक अजीब सी कशिश महसूस कर रही थी। शानजे ने तो उसका बरमला इजहार भी कर दिया था, लेकिन अलीजा इजहार के मामले में कुछ चोर थी। वो हमेशा एक अजीब सी हिचकिचाहट का शिकार रहती थी। इससे कबल वो मजीद कुछ कहती, घर की मुलाजमा उसे बुलाने आई तो वो बिना कुछ कहे माजरत करती अंदर चल दी। शानजे की नज़रों ने उसका ताक़ुब किया, फिर थक कर दोबारा लान में रखी कुर्सी पर जाकर बैठ गई और एक बार फिर से लान देखने में मगन हो गई। हसान सुबह का निकला, रात 8 बजे के करीब घर पहुंचा। मालूम भी था कि घर पे मेहमान आने थे, मगर बहुत कोशिश के बावजूद वो काम की वजह से ऑफिस से निकल ही नहीं पाया था। एक थका देने वाला दिन गुजारकर जैसे ही घर पहुंचकर गेट पर गाड़ी रोकी, उसके हारन देने से पहले ही खान बाबा ने गेट खोल दिया तो वो गाड़ी अंदर ले आया। पोर्च में खड़ी गाड़ियों से अंदाजा लगाया जा सकता था कि मेहमान अंदर मौजूद हैं। उसके चेहरे पर एक अफसोस धर आया। अभी उसने अंदर जाने के लिए कदम बढ़ाए ही थे कि लान में एक हैवला सा दिखाई दिया। मुतजस्सिस होकर कदम लान की जानिब बढ़ा दिए। नजदीक जाने पर सफेद लिबास में मलबूस किसी लड़की का गुमान हुआ।
मजीद 2 कदम आगे बढ़ा, करीब जाने पर गला कंकार कर सनफे नाजुक को मतवज्जा करना चाहा। शानजे की उसकी जानिब पुश्त थी। उसकी आवाज पर चौंक कर रुख मोड़कर देखा तो हैरत के मारे आंखें खुली की खुली रह गईं। आप? वो अपनी जगह से तकरीबन उछली थी। हैरत ही हैरत थी उसकी आंखों में। तुम यहाँ क्या कर रही हो? अगर वो हैरत से चिल्लाई थी तो अपनी जगह शशतर वो भी खड़ा था। बावर्दी होने की वजह से शानजे को उससे कुछ खौफ भी महसूस हुआ। मैं जो भी करूं, आप यहाँ कैसे पहुंचे? उसके सामने लहजे को हत्तल मकदूर मजबूत बनाने की नाकाम कोशिश की गई थी, जबकि वो उसकी घबराहट भरे मतवहश अंदाज पर बेसाख्ता उमड़ आने वाली मुस्कुराहट को दबाने की कोशिश में मसरूफ था। आप उस रोज झूठ बोल रहे थे। शदीद घबराहट का शिकार होकर उसने पिछली मुलाकात का हवाला देना चाहा। आंखें सुकेड़े वो उसकी घबराहट से भरपूर हिज उठा रहा था। आप उस दिन से मेरा पीछा कर रहे हैं और अब आप यहाँ भी पहुंच गए। देखें प्लीज, आप अभी यहाँ से जाएं। किसी ने आपको यहाँ देख लिया तो बहुत बुरा होगा। बाबा अभी अलग खफा होंगे। वो बार बार राहदारी के दरवाजे को देखती उसकी मिन्नत समाजत कर रही थी कि इस खास मौका पे एक पुलिस वाले को यहाँ देखकर उनकी कितनी सुबकी होगी, और अगर किसी ने उसके बारे में पूछ लिया तो वो क्या जवाब देगी। वो खामोश खड़ा एक हाथ से अपनी ठोड़ी खुजाते इस सूरत हाल से महजूज हो रहा था। उसे कतई अंदाजा नहीं था कि आज के थकावट भरे दिन का इख्तिताम ऐसा हसीन भी हो सकता है। उसको देखकर तबीयत में एक खुशगवारियत उतर आई थी। शानजे की घबराहट और चेहरे के तासुरात से वो महसूस कर सकता था कि ये नहीं जानती कि ये मेरा घर है, मगर ये यहाँ क्यों है और क्या कर रही है। आंखें सुकेड़े लब भींचे उसने सोचा, अगर मैं गलत नहीं हूँ मोहतरमा, आपका घर तो दूसरी तरफ था। ये किसका घर है? उसके सवालों को यकसर नजरअंदाज करते उसके मुकाबिल तसल्ली से कुर्सी पर विराजमान होते निगाहें चारों जानिब घुमाते उसने पूछा। कुछ अदाकारी करना भी जरूरी था। वो अपनी जगह साकत और परेशान खड़ी थी। यह भी मेरा घर है, अब आप जाएं यहाँ से। वो जो उसके यूं बेफिक्र होकर बैठ जाने पे मजीद परेशान हो गई थी, उसकी आंखों में देखते हुए तेजी से बोली, जबकि मेरा घर कहने पे हसान के लबों पे मुस्कुराहट उभरी जिसे वो फौरन छुपा गया। ओह, फिर तो आप बहुत से केसेस में मुलविस हैं। एक तरफ आपकी दोस्त की मशकूक हरकत और आपका उसके साथ पाया जाना, और दूसरी तरफ 2-2 घर रखना। क्या FBI वालों को मालूम है आपकी इस प्रॉपर्टी के बारे में? प्रॉपर्टी टैक्स देती हैं आप? वो अबरूज का निगाहें मुसलसल उस पर जमाए उसकी हालत से महजूज हो रहा था। वो ऑफ वाइट और ग्रीन रंग की इम्तजाज की अनारकली फ्रॉक में मलबूस, जिसके दामन पे सिल्वर और ग्रीन कामदार पट्टी बनी हुई थी। सब्ज रंग का दुपट्टा गले में डाल रखा था। कानों में मैचिंग झुमके, बाजुओं में सब्ज कांच की दर्जन भर चूड़ियां पहने, चेहरे पर अजली मासूमियत सजाए स्याह आंखों में कफगी के तासुरात लिए उसके सामने खड़ी थी। मौका की मुनासबत से तैयार वो दिलनशीं लग रही थी। जी, मेरे बाबा बाकायदगी से टैक्स देते हैं, हम कोई टैक्स चोर नहीं है। नरूठेपन से उसने कहा। दिल चोर तो है ना? पल भर के लिए वो बहका और बेख्तियार कह गया, क्या मतलब? यकदम वो ठहर सी गई। चंद पल उसे यूं ही देखता रहा। वो फैसला नहीं कर पा रहा था कि वो मासूम ज्यादा है कि हसीन। हर बात का मतलब मत ढूंढा करे मिस शानजे, जिंदगी मुश्किल हो जाएगी। उस पर निगाहें टिकाए गंभीरता से कहा। शानजे ने उसकी बोलती आंखों में देखा। न जाने क्यों दिल की धड़कन बेरब्त हुई थी। खैर, मैं कह रहा था कि घर में कोई बड़ा है तो उनको बुला दें, जरा बैठकर बात कर लेते हैं। उसने बदिक्कत उस पर से निगाहें हटाई और अपने खौल में वापस आते फौरन बात बदली और उसे मजीद परेशान करने का इरादा लिए हुक्म सादिर किया। उसके चेहरे पे खौफ का एक साया सा लहराया। इससे पहले वो कुछ कहती, शोमई किस्मत उसी लम्हे रिदा चली आई। हसान, तुम कब आए? मम्मा काफी देर से तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। खाना भी लग गया है, मैं बस शानजे को बुलाने आई थी। वो दूर से उसे पुकारती चली आ रही थी। उसके पुकारने पे वो अपनी जगह से फौरन एहतरामन खड़ा हुआ, जिसे शानजे ने खास महसूस किया। इनसे मिलो, ये शानजे है, अशर की सिस्टर, और शानजे ये मेरा भाई है हसान। लोग इसे ASP हसान के नाम से जानते हैं। वो जो हर बात से बेखबर थी, हसान का बाजू थामे फखरिया लहजे में तारुफ करवा रही थी। शानजे तो इस तारुफ पे हैरान परेशान रह गई थी। मजीद क्या कहती? रिदा के भाई के रूप में कम से कम इस शख्स का तो वो तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। वो मुसलसल उस पर मुस्कुराती नजरें जमाए उसके तासुरात देख रहा था, जबकि रिदा खाना लगने का इंतज़ार देते ही वापस चली गई। अच्छा, तो अशर तुम्हारा भाई है? वैसे जहाँ तक मुझे इल्म है तुम्हारे भाई का नाम तो आलियान है और वो इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है। हसान ने मुस्कुराहट दबाते सादा सा अंदाज अपनाते हुए कहा। उसके बदले अंदाज वो देख चुका था। वो सामने खड़ी कड़े तेवरों से उसे ही घूर रही थी। सारा खौफ हवा हो चुका था। लगता है आप मेरे बारे में काफ़ी मालूमात रखते हैं। बहुत शौक है आपको लोगों के बारे में मालूमात जमा करने का। लेकिन इंस्पेक्टर साहब, माजरत के साथ यहाँ आपके ज़राए आपको धोखा दे गए, क्योंकि मेरे 3 भाई हैं।
मोइज भाई और अशर भाई और आपकी सिस्टर रिदा मेरी होने वाली भाभी हैं। मजीद कुछ मालूम करना हो तो बराह रास्त पूछ लें, ख्वामखा अपने जराए को तकलीफ देंगे। बेनियाजी से अबरू उचकाते हुए तंजिया लहजे में कहा। खफगी का अंसर भी गालिब था। उसके अंदाजे तखातुब पर हैरान हुआ था। गहरी नज़र से उसे सरतापा देखा तो नज़र उसके हाथ में थामे मोबाइल पर ठहर गई। लबों पर एक पुरसोच मुस्कुराहट उभरी। नहीं मिस शान से बहुत शुक्रिया आपका, बाकी की मालूमात भी मैं अपने जराए से ही ले लूँगा। खूबसूरत चेहरों पे हम पुलिस वाले एतबार नहीं कर सकते, अक्सर धोखा दे जाते हैं। उसने मुस्कुराते हुए उसी के अंदाज में जवाब दिया। ठीक है, आपकी मर्जी है, फिर मत कहिएगा आवाम कोऑपरेट नहीं करती। शानजे ने लापरवाही से कहते हुए कंधे उचकाए तो उसका कहकहा गूंजा, जबकि उसने कदम अंदर की जानिब बढ़ा दिया, लेकिन थोड़ी दूर जाकर ही वापस पलट आई। हसन ने इस तफहामिया नजरों से उसको देखा। एक बात कहनी थी, आप गार्डनिंग अच्छी करते हैं। अलीजा ने बताया कि ये लान आपने खुद डेकोरेट किया है। मुझे बहुत खूबसूरत लगा और मैं खूबसूरत इंसान और खूबसूरत चीज़ की तारीफ ज़रूर करती हूँ। शानजे ने खूबसूरत पे जोर देते हुए कहा। गोया काफ़ी हुसन प्रस्त वाक़या हुई हैं आप। उसने एक बार फिर लुत्फ उठाते हुए उसके शौक लहजे में कहा। हरगिज़ नहीं, खूबसूरती को सराहने और हुसन प्रस्त होने में बहुत फ़र्क है, और मैं हुसन प्रस्त हरगिज़ नहीं हो सकती। इस बार संजीदगी से कहते वो अंदर की जानिब चलती। हसन की मुस्कुराती नज़रों ने दूर तक उसका पीछा किया था और वह खुद भी ड्राइंग रूम की जानिब बढ़ गया। खाना खाने के बाद चाय के दौरान हल्की फुल्की गपशप चलती रही। अशर से मिलकर हसन समेत सब घर वाले मुतमईन थे। हसन वक्तन फवक्तन शानजे को देख रहा था, जो मुसलसल रिदा से बातों में मशगूल थी। उसे यूं इस घर में देखकर एक खूबसूरत सा एहसास दिल में पैदा हुआ था। बड़ों ने अगस्त में अशर और रिदा के निकाह का फैसला किया था कि फाइनल इम्तिहानात के बाद अशर और रिदा का इरादा MS के लिए इंग्लैंड जाने का था। जैसे ही एडमिशन और वीज़ा का काम मुकम्मल हो जाएगा, रिदा रुखसत होकर अशर के साथ इंग्लैंड चली जाएगी। आज की खूबसूरत शाम जहां अशर और रिदा एक नए बंधन में बंधकर मसरूर थे, हसन और शानजे के दरमियान अजनबियत की दीवार गिर चुकी थी। हशमत साहब अलीजा के नए तारुफ पर खुश थे। बीजान और खदीजा बेगम अपने घर आने वाली खुशियों पर निहाल हो रही थीं। वहीं जाने क्यों अलीजा को देखकर वजाहत अहमद के दिल पे बोझ आ पड़ा था, ऐसा बोझ जिसे वो कई सालों से भुलाए बैठे थे। शायद इसलिए कि अलीजा की रंगत, आंखें और बाल किसी ऐसे शख्स से मुमासलत लिए हुए थे जैसे उन्होंने कभी बहुत चाहा था, और अब उसी से सिर्फ नफरत का रिश्ता था। वरना वो तो एक मासूम और बेजर सी लड़की थी जिससे शायद उनका कोई ताल्लुक भी नहीं था, ऐसा उनका ख्याल था। वो रात के 1 बजे सिविल कपड़ों में मलबूस जैकेट पहने, मफलर ओढ़े, अपने टारगेट से चंद मीटर के फासले पर रहकर उस जगह की निगरानी कर रहा था। गाड़ी ने इस इलाका से काफी दूर झाड़ियों में खड़ी की थी। अपने टारगेट पर वो पैदल आया था। कुछ देर बाद मोहतात अंदाज में चलता गोदाम के इतना नजदीक पहुंचा कि सारा मंजर उसकी निगाहों के हिसार में था। इलाका का चारों तरफ से जायजा लिया, जो काफी वीरान और तारीकी में डूबा हुआ था। 4-5 लोग इस जगह पर पहरा दे रहे थे। किसी भी किस्म की गैर मामूली आमदोरफ्त फिल वक्त नहीं थी। वो उनको किसी भी किस्म के शक का मौका फराहम नहीं करना चाहता था, इसीलिए इंतहाई मोहतात तरीके से निगरानी जारी रखे हुए था। SP कमाल शाह के कहने के बावजूद उसने निगरानी का जिम्मा खुद उठाया था। वो कोई कोताही नहीं चाहता था, इसी ख्याल से वो रात के इस पहर इस इलाके में मौजूद था। हर तरह से इलाके की छानबीन कर रहा था और जो भी अहम शवाहिद इकट्ठे कर सकता था वो कर रहा था। सारी रात इस जगह की निगरानी करने के बाद सुबह 4 बजे के करीब खामोशी से इलाके से निकला, अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ा और एहतियात से गाड़ी निकालकर सीधा अपने ऑफिस गया। फजर अदा की, कुछ अहम पॉइंट लिखे और 8 बजे का इंतजार करने लगा। 8 बजे इंस्पेक्टर कमाल शाह को ब्रीफिंग देकर थकन से चूर घर की जानिब रवाना हो गया। अलीजा ने रात रिदा के घर ही क़याम किया था। रात देर तक जागने की वजह से रिदा ने आज यूनिवर्सिटी से ऑफ किया था, जबकि अलीजा को हॉस्पिटल जाना था। इरादा था कि टैक्सी के जरिए चली जाए। यही इरादा लिए वो बाहर निकल आई। गेट के नज़दीक खड़ी टैक्सी का वेट करते अभी कुछ ही देर हुई थी कि हसन की गाड़ी आती दिखाई दी। उसने फौरन गाड़ी रोकी और गाड़ी से निकलकर उसकी जानिब बढ़ा। रत जगह के बायस उसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं। गुड मॉर्निंग पार्टनर, हॉस्पिटल जा रही हो? आओ मैं तुम्हें ड्रॉप कर देता हूँ। हसन, तुम थके हुए हो, रेस्ट करो, मैं चली जाऊंगी। उसकी हालत के पेश नज़र अलीजा ने इनकार करना चाहा। कमान अलीजा, मैं ठीक हूँ, ये कह रहा जैसी बातें मत किया करो। जल्दी आ जाओ, गाड़ी में बैठो, देर हो रही है। थके थके से लहजे में उसने इसरार किया तो नाचार मानना पड़ा। तुम सारी रात कहाँ थे? कल घर भी बहुत देर से आए और आधी रात को फिर से निकल गए। पैसेंजर सीट पर बैठी अलीजा ने इस्तफसार किया। ऑफिस के काम से गया था, एक केस पर काम कर रहा हूँ, उसी में मसरूफ था। उसने अपनी तवज्जो रोड पर मरकूज रखते हुए जवाब दिया। तफसील में जाना उसने मुनासिब नहीं जाना था। काफ़ी मुश्किल जॉब है तुम्हारी, ना दिन का होश ना रात का कुछ पता, और जान का खतरा अलग।
مشکل کام کا بھی اپنا ہی مزہ ہے، تم نہیں سمجھ سکتی، انداز دلیری سے کہتے ہوئے وہ اس کے تاثرات محسوس کرتے ہوئے محظوظ ہوا۔ ناشتہ تو کیا نہیں ہوگا تم نے، چلو جوس پیتے ہیں، حسان نے کہتے گاڑی ایک جوس کارنر پر روک دی اور جوس کا آرڈر دیا۔ چند لمحے خاموشی کے نام رہے، نگاہیں سامنے مرکوز رکھے حسان کا دھیان کیس میں الجھا ہوا تھا۔ اتنے میں لڑکا جوس کی ٹرے تھامے چلا آیا، اس نے ایک گلاس اس کی جانب بڑھایا اور دوسرا خود تھام لیا۔ حسان، میں کل سے ایک بات سوچ رہی ہوں، جانے کیوں لیکن ایک عجیب سی بات مجھے پریشان کر رہی ہے۔ گلاس تھامے مکمل پرسوچ لہجہ اختیار کیے اس نے کہا، اف علیزہ، تم سوچ بھی نہیں سکتی، یہ سن کر مجھے کتنی خوشی ہو رہی ہے کہ تمہارا دماغ سوچنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ جوس کا گھونٹ بھرتے اس کا انداز بے حد سنجیدہ تھا اور نگاہیں اسکرین پر جمی تھیں جو پوری طرح اس کی جانب متوجہ اسے سن رہی تھی۔ اچانک اس کی بات کی گہرائی کو سمجھ کر سنبھلی اور اسے ایک گھوری سے نوازا۔ اس دوران وہ آہستگی سے چہرہ موڑے اس کے چہرے کے بگڑتے زاویے دیکھتا زیر لب مسکرا رہا تھا۔ اچھا سوری، بتاؤ کس بات نے علیزہ بی بی کو پریشان کر رکھا ہے؟ ابھی مسئلہ حل کیے دیتے ہیں۔ اس بار بھی اس کا لہجہ نیم سنجیدہ تھا، جبکہ اس سب کو نظر انداز کیے وہ اپنی بات کہہ رہی تھی۔ وہ اسے سننے پر مجبور تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ ہر حال میں اپنی بات اس سے شیئر کرے گی۔ حسان، تم نے غور کیا؟ اشر کے چچا وجاہت احمد ایک بہت مختلف انسان ہے۔ ان کی شخصیت میں ایک خاص پر اسراریت ہے۔ معلوم نہیں کیوں ان کی شخصیت کا کھوج لگانے اور ان کے بارے میں جاننے کا دل چاہتا ہے۔ کلاس میں موجود سٹرا سے کھیلتی وہ کہہ رہی تھی، او بی بی، ڈاکٹر ہی رہو، کھوجی بننے کی کوشش مت کرو۔ اس نے خوشگوار سی تنبیہ کی۔ حسان، میں سیریس ہوں، اس بار لہجے میں اکتاہٹ تھی۔ میں نہیں تھا، جوس کا گھونٹ بھر کر مسکراہٹ دبائے اس نے تیزی سے کہا۔ ٹھنڈے اور تازہ جوس نے توانائی بخشی تو مزاج میں خوشگواریت خود بخود در آئی تھی۔ وہ گہری آہ بھر کر رہ گئی۔ کمان علیزہ، اتنا مت سوچو، تم خود ہی تو کہتی ہو کہ انسان کی شخصیت اس پودے کی مانند ہے جس پہ روز ایک نیا پھول، ایک نیا پتا کھلتا ہے۔ وہ نیا پھول اور نیا پتا انسان کی شخصیت کے ایک نئے پہلو کی نمائندگی کرتا ہے۔ ان کی شخصیت کا یہ پہلو بھی کسی دن کھل کر سامنے آ جائے گا۔ اس دن ہو سکتا ہے تمہیں تمہارے سوال کا جواب بھی مل جائے۔ علیزہ، میں ایک بات جانتا ہوں کہ کچھ راز پوشیدہ ہی رہیں تو اچھا رہتا ہے۔ اگر ہم سب کچھ جان جائیں تو معلوم ہے کیا ہوگا؟ اس نے ان سیاہ آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ وہ یک ٹک اسے تکے جا رہی تھی، بالکل مسمرائز سی ہو کر۔ بے ساختہ سر نفی میں ہلا دیا۔ زندگی نام کی شے سے اعتبار اٹھ جائے گا ہمارا۔ اس بار وہ سنجیدہ تھا۔ علیزہ کی پرسوچ نگاہیں اس کے چہرے پر جمی تھی۔ اس کے جواب سے وہ تو مطمئن ہو گئی تھی، مگر نہ جانے کیوں دل مطمئن نہیں ہو سکا تھا۔ اب تم اپنی جاب پہ زیادہ توجہ دو اور دماغ پہ کم۔ کیوں آنی کے باداموں کا خرچہ بڑھا رہی ہو؟ مسکراہٹ دبائے ایک بار پھر سے غیر سنجیدہ لہجہ اپنائے اس نے کہا۔ وہ ہر جملہ میں مزاح کا عنصر کھینچ کھینچ کر لا رہا تھا۔ اگلے ہفتے میں کراچی جا رہی ہوں۔ خفگی سے اسے دیکھا اور گلاس میں سٹرا گھماتے اس نے اسے بتانا مناسب سمجھا۔ پھر سے کراچی؟ خیریت؟ لڑکی، تمہارا کیا اسلام آباد میں دل نہیں لگتا؟ کراچی بھاگی جاتی ہو؟ اس بار اس نے خفگی سے چلا کر کہا۔ علیزہ کو اس کے انداز پر ہنسی آ گئی۔ مما واپس آ رہی ہیں اور میں نے بھی ایک ویک کا آف لیا ہے، تو یہاں رہ کر کیا کروں گی؟ تم اپنی دنیا میں گم ہو، بہتر ہے 8-10 دن مما کے ساتھ گزارا ہوں۔ کراچی سے واپس آ کر انکل حشمت کا ہاسپٹل جوائن کر رہی ہوں، اس نے رسانیت سے کہتے آنکھیں گھما کر اپنے طور پر ایک خبر دی۔ اچھا، واقعی زبردست، یہ تو اچھا ہو گیا، لیکن تمہاری روٹین بہت ٹف ہو جائے گی۔ 2 جابز مینج کر لو گی؟ وہ جوس کا گلاس خالی کر چکا تھا۔ ہاں، میں مینج کر لوں گی، علیزہ نے مختصر جواب دیا۔ پھر تو اچھا ہے، تم خوش ہو؟ حسان نے جوس کا بل ادا کیا اور گاڑی سٹارٹ کر کے ہاسپٹل کے راستے پر ڈال دی۔ ہاں، میں بہت خوش ہوں، خوشی اس کے لہجے سے چھلک رہی تھی۔ حسان نے گاڑی چلاتے لمحے بھر کے لیے گردن موڑ کر اپنے بائیں جانب بیٹھی لڑکی کو دیکھا جس کے چہرے پہ خوشی اور طمانینت کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ اس پیاری لڑکی کے لیے خوشیاں کتنی معنی رکھتی ہیں۔ اپنے اوپر مضبوطی کا خول چڑھائے بظاہر بہادر نظر آنے والی یہ لڑکی چھوٹے چھوٹے لمحوں سے بھی خوشیاں کشید کرنے کا فن جانتی ہے۔ مسکرا کر توجہ سامنے سڑک پر مبذول کر دی۔ علیزہ کو اسپتال ڈراپ کرنے کے بعد واپسی کے لیے موڑ موڑتے حسان کے ذہن میں ایک خوبصورت خیال آن وارد ہوا، ساتھ ہی لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ کچھ دیر بعد اپنے اسی خیال کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے گاڑی سے نکل کر منزل کی جانب بڑھا۔ اسلام آباد کے پوش علاقہ میں واقع اس عظیم الشان ولا میں رات کے 10 بجے ہو کا عالم تھا۔ 4 کنال کے اس خوبصورت ولا کی خاموشی کو کبھی کبھی شانزے کی ہنسی یا اشر کی شرارتیں اور گنگناہٹیں ہی توڑتی تھیں۔ شجاعت احمد کا آج کل زیادہ وقت فارم ہاؤس پر ہی گزرتا تھا۔ وہ اپنی ایک الگ دنیا بسائے ہوئے تھے، گھر کے تمام معاملات میں ان کا عمل دخل نہ ہونے کے برابر تھا۔ ڈاکٹر حشمت احمد کی ہاسپٹل سے واپسی ہمیشہ 10 بجے کے بعد ہی ہوتی تھی۔
हॉस्पिटल से आने के बाद उनका मामूल था कि वो कुछ देर को ही सही ठहर कर बीजान और वजाहत अहमद का हाल अहवाल जरूर दरियाफ्त करते थे। बैरिस्टर वजाहत की रूटीन कितने मुख्तलिफ थी। वो सरे शाम ही घर आ जाते थे। उसके बाद उनका ज्यादा वक्त स्टडी में किसी केस की स्टडी करते या हालात हाजरा के प्रोग्राम देखते गुजरता था। वो जिंदगी जीते नहीं गुजारते थे और उनके लिए वो सिर्फ गुजर ही रही थी। बच्चों में उनकी दिलचस्पी ना होने के मतरादफ थी। खुद को काम में मसरूफ करके वो माजी की यादों से आज़ादी पाने की कोशिश करते थे और किसी तायर की मानिंद माजी के सुनहरी पिंजरे में मकीद फड़फड़ाते रहते थे। लेकिन आज़ादी पाना आसान तो कभी भी ना था। एक वक्त था कि ये इंसान पोलो गेम का चैंपियन हुआ करता था और आज रात के इस पहर अपने गिर्द ऊनी चादर लपेटे लान में रखी कुर्सी पर विराजमान इस खामोशी का हिस्सा मालूम हो रहा था। उनकी निगाहें सुल्तान विला के लान के चारों तरफ सीमट की ईंटों से बनी कुशादा सी रविश पर जमी थी कि तखय्युल में अचानक दो हैवले नमूदार हुए। वो एक दूसरे के संग हंसते बातें करते चहलकदमी कर रहे थे। ये शायद नवंबर के दिन थे। फिजा में हल्की हल्की सी खुनकी का एहसास था। 22-23 साल की हंसती मुस्कुराती लड़की रॉयल ब्लू रंग के लिबास में मलबूस खिला खिला सा चेहरा लिए हुए थी। मासूम से चेहरे पे खूबसूरत सी हंसी नुमाया थी। उसके बराबर 34-35 साल वजीह मर्द ब्लैक ड्रेस पैंट और सफ़ेद शर्ट में मलबूस, आस्तीन को कोहनी तक फोल्ड किए सादा लेदर के स्लीपर पहने, उसके साथ कदम से कदम मिलाकर फुर्सत से चहलकदमी कर रहा था। मंजर में चूड़ियों की मधुर सी झनकार गूंज रही थी। वो लड़की बेतहाशा हंस रही थी, बात पे बात हंसती चली जाती थी। शायद उसको हंसना अच्छा लगता था। आपका मालूम है, मेरी हमेशा से ख्वाहिश थी कि मेरे घर में इतना बड़ा लान हो। सिल्की बालों की पोनी टेल बनाए, स्याह आंखों में काजल की लकीर वाजे थी और चेहरे पे मासूमाना मुस्कुराहट लिए वो कह रही थी। चंद आवारा लटे चेहरे पर खेलियां करती नजर आ रही थी और वो आंखों में प्यार का एक जहां समाये उसे सुन रहा था। उन दोनों को जिंदगी का सफर शुरू किए तकरीबन 1 माह हुआ था। उसकी संगत में जिंदगी एकदम खूबसूरत और हसीन हो गई थी। उस लड़की ने उसे टूट कर चाहा था, ये बात वो मर्द बखूबी जानता था और चाहे जाने का गरूर उस शख्स के चेहरे से आया था। अब ये सब तुम्हारा ही तो है। शाहाना अंदाज लिए जैसे खड़े खड़े ही उसने सब कुछ उसे दान कर दिया था। शायद वो भी उस जमाने की लड़की थी, इतनी आसानी से कहाँ यकीन करती। लहजे में वही यासियत और बेयकीनी ऊद आई थी। आपको क्या लगता है, आपकी अम्मी मुझे कबूल कर लेंगी? लान की सीमट से बनी गुजरगाह पे चलती उस लड़की की स्याह आंखें किसी खदशा के एहसास से लबरेज हुई थी। बीजान, हम अम्मी को बीजान कहते हैं। मुझे अच्छा लगेगा अगर तुम भी उन्हें बीजान कहोगी। उसने अपने रोबो दाव वाले मखसूस अंदाज में हल्की सी इस्लाह की और वो इतनी मासूम थी कि बिना बुरा मनाए मनो आन इस बात पे भी सर तस्लीम खम कर दिया था। भाई राजी है तो बीजान को मनाना मुश्किल नहीं है, वो मान जाएंगे। तुम फिक्र मत करो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, इस बार उसने तसल्ली देने के अंदाज में कहा था और वो मुतमईन भी हो गई थी। जी, आपके भाई बहुत अच्छी हैं। ऐसे बीजान वहाँ क्यों गई हैं, कब आएंगी? वो न जाने क्यों इतनी मुतजस्सस थी, मगर ये पूछते हुए वो कुछ झिझकी थी। वहाँ मेरा भाई होता है, उससे मिलने गई हैं, 3-4 माह तक आ जाएंगी। वैसे बेगम साहिबा, आपको बहुत जल्दी नहीं है अपनी सास से मिलने की? पैंट की जेब में हाथ डाले शरारत से कहता वो उसकी तरफ झुका था और लान की कुर्सी पर बैठे आज के इस मर्द को याद आया कि बीजान उन दिनों शुजात के पास इंग्लैंड गई थी। ऐसा मैंने कब कहा? शर्माते हुए वो कह रही थी। उसकी वारफ्तगियों में वो अक्सर शर्मा ही तो जाया करती थी। अच्छा सुने, एक अदा से उसने पुकारा। सुनाइए, हम हमातन गोश हैं, शरारत पर आमादा उस शख्स ने कहा। लड़की की पलकें हया से झुकी और रुखसार गुलाबी हुए। शोहर की मोहब्बत और तवज्जो किसे अच्छी नहीं लगती, और शोहर भी वो जिसे उसने खुद से बढ़कर चाहा था, जो उसकी मोहब्बत था। आपके केस का फैसला आ गया? आप बहुत परेशान थे उस केस को लेकर। क्या फैसला हुआ? वो अब उससे इस्तफसार कर रही थी। हाँ, हम केस जीत गए। अभी ऐसा कोई केस नहीं है मेरी जान जो मैं हार जाऊं। लड़की ने मोहब्बत का झांसा देकर शादी की और अब धोखे से जायदाद नाम लगवाना चाहती थी। लालच की शादी का जो अंजाम होना था वही हुआ। लड़का जीत गया और लड़की को सजा हो गई। गहरी सांस खींचता वो उसे मुख्तसर बता रहा था। चलते चलते वो रुक गई थी। चंद कदम चलकर अपने अकेलेपन के एहसास के तहत उस शख्स ने पलट कर देखा तो वो अपनी जगह साकत खड़ी नजर आई थी। उसकी नम आंखें देखकर वो चौंक गया। तुम्हें क्या हुआ है? हैरत के तासुरात उसके चेहरे पे वाज़िह थे। आपने लड़की को सजा दिलवा दी। आप उनको समझा देते, उनकी सुलह करवा देते, शायद वो अपनी गलती सुधार लेते और ठीक हो जाते। गलती इंसानों से ही होती है वजाहत। मुझे दुख हो रहा है। मोहब्बत करने वालों को कभी जुदा नहीं होना चाहिए। मासूम से चेहरे पे अजियत थी, जाने वो किस बात पर बेचैन हुई थी। मोहब्बत में गलती की गुंजाइश नहीं होती मेरी जान। उसने गलती की थी, सजा तो मिलनी थी।
इस जमाने के मर्द ने भी जाने क्या बावर करवाने की कोशिश की थी। मोहब्बत इतनी शफाक तो नहीं होती। आहिस्तगी से उसका बाजू थामे उस पर सर टिकाए उसने कहा। एक आंसू उसकी आंख से टपक कर उसकी शर्ट में जज्ब हुआ था। अगर कभी मुझसे कोई गलती हो गई तो आप मुझे माफ कर देंगे ना? लहजे में एक बेचारी सी आस थी, शायद एक अंदेशा भी था। मतलब तुम गलती करोगी? वो संजीदा सा लहजा लिए मुखातिब थे। आंखों में एक शरारत थी। वो लड़की अपनी सोचों में इतनी खोई हुई थी कि उसने वो शरारत महसूस ही नहीं की थी। गलती कोई दानिस्ता थोड़ी करता है, ये तो कभी भी किसी से भी सरजद हो सकती है। इंसान हूँ, फरिश्ता तो नहीं। मेरे मामले में इतने बेरहम मत होना वरना मैं मर जाऊंगी। उसकी हंसी थम चुकी थी। स्याह आंखों में कई खदशे कुंडली मार कर आ बैठे थे। मोहब्बत के अंदेशे, वाहमे, मोहब्बत में कदम कदम पे अंदेशे और खदशे ही तो होते हैं, और इन अंदेशों के बेशुमार सांप एक मोहब्बत पे पहरा दिए हुए होते हैं। कब कौन सा अंदेशा सर उठा ले मालूम ही नहीं हो पाता। अच्छा तुम बताओ, मैं क्यों कर माफ करूंगा? उसे सताने का इरादा लिए मजबूत लहजे में उसने पूछा। जानती हूँ आप वकील हैं, आपसे माफ़ी इतनी आसानी से थोड़ी मिलेगी। माफ़ी तो एक ही सूरत में मिलेगी कि पहले अपने हक में 100 दलाइल पेश करना पड़ेंगे। वकील साहब इनमें तवाज़न तलाश करेंगे और अगर तवाज़न हुआ तो माफ़ी मिलेगी, वगरना सीधे फांसी चढ़ा दिए जाओगे। वो अब उसका बाजू छोड़कर छोटे छोटे कदम उठाती साथ चल रही थी और लहजे में शरारत महसूस करते हुए बेदिली से कह रही थी, कितना जानती हो तुम मुझे? सुनकर अच्छा लगा। वो मुस्कुराया था, उसके लहजे में एक तफाखुर था। जी हाँ, एक बात मुझे मालूम है, हमारी लड़ाई कभी नहीं होगी। मैं तो इस खौफ से कभी भी नहीं झगड़ूंगी कि माफ़ी मांगने के लिए 100 दलाइल कहाँ से इकट्ठे करूंगी। उसने गहरी सांस खींची, जबकि उसकी मासूमियत भरे एतराफ़ पर उनका एक जानदार कहकहा गूंजा था। और होनी भी नहीं चाहिए, वरना माफ़ी हरगिज़ नहीं मिलेगी। वो अब उसके हाथ को अपने हाथ में लिए तनबीह करते आगे बढ़ रहे थे। आवाज़ें दूर से दूर होती सुनाई दे रही थी। लान में बैठा वजाहत अहमद उन्हें देखने में मुकम्मल तौर पर महव था कि यकायक किसी के बहुत करीब से पुकारने पर बेख्तियार चौंके। तखय्युल से हकीकत का सफ़र तय किया। हैरत से इर्द गिर्द निगाहें घुमाई तो हैवले कहीं दिखाई नहीं दिए। उनके मुस्तकबिल की तरह उनका माजी भी लम्हा भर के लिए गायब हो चुका था। आंखों में पछतावे की एक खौफनाक लहर उभरी। उन्हें लगा वह लहर उन्हें अपने साथ बहा ले जाएगी। दोनों हाथों की उंगलियों के पोरों से सख्ती से आंखों को रगड़कर उन पछतावों को भी नोच फेंका और सीधे होकर बैठे। वो अपने ख्याल में इतने महव थे कि उन्हें हशमत अहमद की आमद का एहसास ही नहीं हो सका। वो अभी अभी हॉस्पिटल से लौटे थे। भाई को खिलाफ आदत लान में बैठे देखा तो वहीं चले आए, जबकि मरीज एक सरसरी सी निगाह उन पर डालकर अंदर की जानिब बढ़ गया था। क्या बात है वजाहत, मौसम सर्द हो रहा है, तुम यहाँ बैठे हो, तबीयत ठीक है तुम्हारी? डॉक्टर हशमत अहमद मुकाबिल की कुर्सी संभालते हुए कह रहे थे। जी ठीक हूँ, यूं ही माजी खंगाल रहा था, अपनी गलतियाँ तलाश कर रहा था। कभी कभी दिल करता है कि माजी की तलखियों की तपिश महसूस की जाए और अपनी नाकर्दा गलतियों की पर्दा कुशाई की जाए। हैरत है मुझे अपनी कोई गलती नजर नहीं आती। वो अजियत से मुस्कुराए। वो ऊंचा लंबा वजीह मर्द इस वक्त इस हारे हुए जवारी की मानंद दिखाई दे रहा था जो अपना सब कुछ हार कर भी शिकस्त तस्लीम ना कर पा रहा हो। अफसोस हुआ मुझे ये जानकर वजाहत कि तुम्हें आज भी यही लगता है कि तुम सही थे और तुमसे कोई गलती नहीं हुई थी। वजाहत अहमद अपने भाई के पुख्ता लहजे पर चौंक उठे। क्या मतलब? उन्होंने चौंकते हुए इस्तफसार किया। कुछ नहीं, बस दुआ करो ये गलती गलती ही रहे, गुनाह ना बने कि तुम्हें इसका कफ़ारा अदा करना पड़े। माफ़ी मांगना आसान होता है वजाहत, लेकिन कफ़ारा अदा करने के लिए एक उम्र लग जाती है, और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी बाकी की ज़िंदगी कफ़ारा अदा करते गुजरे। आपको अब भी यही लगता है कि मैं ही गलत था? वजाहत अहमद के लहजे में बेयकीनी दर आई। क्यों, अब ऐसा क्या बदल गया? मैं जानता हूँ तुम रोज़े अव्वल से गलत थे। कितना समझाया था तुम्हें कि ज़िंदगी को एक मौका देकर देखो, मगर तुमने किसी की नहीं सुनी। हशमत साहब ने ताज्जुब से सर झटका। नहीं भाई साहब, मैं मुजरिम नहीं था, मैं विक्टिम था। वो आज भी अपनी शिकस्त तस्लीम करने को तैयार ना थे। उनके नज़दीक वो सही थे। तुमने मोहब्बत में चोट दी है वजाहत, मेरे नज़दीक ये बहुत बड़ा जुर्म है। मैंने मोहब्बत में चोट खाई भी तो है। उन्होंने अपने दिफा में कमज़ोर सी दलील पेश की, जिसे हशमत अहमद ने अजियत से मुस्कुराते पहली पेशी में रद्द कर दिया था। वो तुम्हारी अपनी चॉइस थी और इसी बात पे वो लाजवाब हो जाते थे, हार जाते थे। काश मैं तुम्हारी आंखों पे बंधी पट्टी उतारकर तुम्हें जिंदगी का असल चेहरा दिखा सकता, मगर बेसूद, इसका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आता। इसीलिए कह रहा हूँ, इस बात को यहीं छोड़ दो। मत तकलीफ दो खुद को, इतना मत सोचो। जो गुजर गया है वो अब कभी वापस नहीं आएगा। अपनी गफलत की वजह से हम नूर को खो चुके हैं। बीजान उस गम से आज तक नहीं निकल पाई। अब जो तुम्हारे पास है उनकी खबर लो। शानज़ और आलियान को तुम्हारी ज़रूरत है।
तुम्हारे प्यार की, तुम्हारे एतमाद की। परेशान रहने से खुद की तबीयत बिगड़ेगी, वो अब उन्हें समझा रहे थे। हार गया हूँ और हारा हुआ इंसान किसी को क्या दे सकता है। अफसोस तो यह है कि मोहब्बत से हारा हूँ। कोर्ट का कोई केस होता तो कब की हार तस्लीम कर चुका होता, लेकिन इस हार ने तो मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया है। शिकस्त ज़दा लहजा लिए, वो मध्यम सा लहजा लिए कह रहे थे। थक गया हूँ माजी का बोझ उठाकर, कोई सिरा हाथ ही नहीं आता। अंधेरा ही अंधेरा है मेरे अंदर, मुझे सुकून क्यों नहीं मिलता। कुछ पल आंखें मूंदे सरगोशी के अंदाज में उन्होंने कहा। डॉक्टर हशमत अहमद का दिल उस लम्हे अपने इस शिकस्त खुर्दा भाई के लिए कांप उठा, जो कभी जिंदगी से भरपूर, मोहब्बत करने वाला, खुश मिजाज और जिंदगी को जीने वाला एक कामयाब इंसान था, लेकिन इसी जिंदगी से इतनी जल्दी और इतनी बुरी शिकस्त खा बैठा कि आज तक उठ नहीं पाया था। यूं तो इंसान की फितरत में हारना नहीं है, वो गिरता है फिर उठ खड़ा होता है अपने पूरे कद के साथ, लेकिन कभी कभी वो एक कमजोर लम्हे के जेर होकर हार जाता है, और वो हार हर हार पे भारी होती है। इस हार पे इंसान अपनी पूरी जिंदगी हार देता है। ऐसी ही हार का शिकार इस वक्त लान में बैठा वो शख्स हुआ था, जिसकी जिंदगी में अब सिर्फ अंधेरा था और चिराग वो खुद गुल कर चुका था।